अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो बड़ा एक लास्ट रिकॉर्डिंग रह गई थी डिवाइन डिग्री की, तो वो मैं आज रिकॉर्ड करके आपके पास जो वन ड्राइव में रख रहा हूँ इंशाल्लाह। और मेरे ख्याल से दिस इज़ द वेरी लास्ट रिकॉर्डिंग आई एम डूइंग फॉर अक्टूबर नवंबर ग्रुप, जो कि सबसे लॉन्गेस्ट ग्रुप भी रहा हमारा, जो है हमने जून में एग्जाम देने थे, फिर अक्टूबर नवंबर में स्विच हो गया। एनीवेज, कल आप लोग का एग्जाम भी है, परसों आई गेस सो। आई होप सो कि अभी तक के आपके एग्जाम्स अच्छे होंगे, और आई एम प्रीटी मच होपफुल एंड आई विल प्रे इंशाल्लाह कि आपका जो दूसरा एग्जाम है वो पहले एग्जाम की तरह ही बहुत बेहतर रहे, क्योंकि फर्स्ट पेपर आसान था। उम्मीद है कि सेकंड पेपर भी उसी नौइयत का आएगा। अल्लाह की ज़ात से ही जो है वो दुआ है। दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर आई विल बी स्टार्टिंग the topic of belief in predestined divine decree. तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अच्छा, ये बिलीफ इन प्रीडेस्टिन्ड डिवाइन डिक्री जो है, उसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक लग रहा होता है, तो कुछ आदाब है इसके समझने के, कुछ चीजें जो इसके बारे में पहले से जाननी है, और कुछ वो एलिमेंट्स अगर समझ में आ जाए तो उम्मीद है कि बाद में कोई सवाल या बिला ज्यादा सवाल जहन में आएगा तो बंदा अपने आप को कैसे रोकेगा, कैसे चीजें वो क्लियर आउट करेगा। और कुछ कंफ्यूजन्स ऐसी हैं जो कि ऑब्वियसली लैक ऑफ नॉलेज की वजह से, या जो हमारे पास प्रीडेस्टिन्ड डिवाइन डिग्री का जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको ना समझने की वजह से जो है, वो कुछ लोग जो है वो ऑलरेडी कंफ्यूज हैं भी, और कुछ लोग कंफ्यूजिंग सवाल करके या जानबूझ के विलिंगली जो है कंफ्यूजन जो है वो क्रिएट करते हैं। तो मैं एक एक करके आपको सारी बातें बता रहा हूं। बिफोर मूविंग ऑन, आई वुड लाइक टू मेंशन वन ऑफ द हदीस ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू यू। और वो हदीस जो है वो मुझे एक एक्सपीरियंस के थ्रू जो है वो मिली, और वो बेसिकली मेरे एक सवाल का जवाब भी था। तो मैंने जब पढ़ाना शुरू किया ओलेवल्स कामियत को, तो आई वाज जस्ट लुकिंग फॉर कि आज जो है वो मैं अपने नोट्स प्रिपेयर करूं। तो नोट्स प्रिपेयर करते हुए आर्टिकल्स ऑफ फेथ की पहले तो क्वेश्चंस ही जो है 3 और 4 मार्क्स के आते थे, लेकिन सिंस 2009 एग्जाम ने हर आर्टिकल का सेपरेट 14 मार्क का क्वेश्चन बनाना शुरू किया। सो आई मेड अ डिसीजन कि मैं अपनी डिटेल एक बुक बनाऊंगा, इसमें आर्टिकल्स को अच्छे से एलैबोरेट करूंगा। बिलीव इन अल्लाह, एंजल्स, बुक्स, प्रॉफिट्स, और जो रिवील बुक और प्रॉफिट्स ऑफ लास्ट डे, उस पर तो इन्फॉर्मेशन बहुत सारी जो आराम से मिल गई, लेकिन मैंने केम टू दिस पर्टिकुलर टॉपिक डिवाइन डिग्री, तो मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही थी। अच्छा, मैंने जो है वो अपनी ओ लेवल्स की जितनी भी बुक्स अवेलेबल थी सारी की सारी देखी, तो उनमें तो आर्टिकल्स ऑफ फेथ तो कोई भी इलैबोरेटेड नहीं। फिर मैं अपने यूनिवर्सिटी के भी लेक्चर्स देख लिए, मेरी बहुत सारी बुक्स हैं, मैं अपने स्टडी रूम में मौजूद हूँ, मेरे लेफ्ट पे मेरी बुक्स रखी हुई हैं। तो इन बुक्स में मैंने टटोला कि मैंने जी उस वक्त तक बी ऑनर्स भी कर लिया था, और मास्टर्स का मैं फर्स्ट ईयर अपना जो है मेरा चल रहा था, तो मुझे उनमें भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। सो आई हैड गॉन टू दिस कुतुब खाना, जो कि गुलशन इकबाल में मजरी कुतुब खाना नाम उनका। मैंने वहाँ एक साहब से कहा कि मुझे ना बिलीव इन प्रीडेस्टिन्ड डिवाइन डिग्री पे, यानी तकदीर के बारे में एक किताब चाहिए। सो दैट पर्सन गेव मी अ सरप्राइजिंग रिस्पांस एंड ही सेड दैट कि जनाब, मैं 25 साल से जो है किताबें सेल कर रहा हूँ, इस्लामिक जो बुक्स हैं। मैंने इस मौजू पर, यानी इस टॉपिक पर, ना कभी कोई किताब देखी थी, ना कभी कोई खरीदी, ना कभी कोई बेची। सो दैट वाज क्वाइट शॉकिंग फॉर मी। एक तो मैं इन्फॉर्मेशन के लिए बड़ा स्ट्रगल कर रहा था, मैंने अपने यूनिवर्सिटी के टीचर्स के लेक्चर्स देखे, उनको रिकॉल किया, तो मुझे उसके बारे में कोई खास इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। उलमा कराम की हमने बहुत सारी स्पीचेस सुनी थी, तो उनमें भी बस यही सुना, ये तकदीर है, शब कदर की रात में तकदीर के बड़े फैसले होते हैं, अल्लाह पाक तकदीर के लिखने वाले हैं, अल्लाह के इख्तियार सबसे ज्यादा है। लेकिन इतनी इमेंस या इतनी जो है वो डिस्क्रिप्टिव अकाउंट हमारे पास मौजूद नहीं है कि हम इस पे 10 मार्क्स का अकाउंट तैयार कर सकें। So now I wanted more and more information about the topic, but I was curious to know कि यार why nobody is talking about that। हमारे टीचर्स हो, हमारे स्कॉलर्स हो, या हमारी बुक्स हो, दाढ़ी के टॉपिक भी किताब है, हिजाब के टॉपिक भी किताब मौजूद है, तो यहाँ पर जो है वो मिसवाक की टॉपिक भी किताब मौजूद है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि ईमान मुफस्सिल का हिस्सा है डिवाइन डिग्री। इस पे कोई किताब तो नहीं, कोई रिसाला, कोई छोटी सी किताब ही, छोटा सा पोर्शन ही मौजूद हो। So I wanted to find more details. Plus, I wanted to have the answer to this question: कि why nobody is talking more about this product? Obviously, ulama kiram they mention highlight the topic, लेकिन इसकी बहुत in depth डिटेल पे क्यों नहीं जाते? तो उसकी वजह मुझे जो है वो मिल भी गई, इन्फॉर्मेशन तो मिल ही गई, मैंने लेक्चर्स भी बना लिए, समझ भी लिया, समझा भी लिया, तो 10 साल हो गए पढ़ाते हुए। लेकिन जो है वो मुझे मेरे सवाल का जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मिला कि why nobody is talking more about this particular topic. So one day Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was going, and Prophet Muhammad saw at his front, he saw there was a group of his companions, and they were having a chit chat, they were having a kind of conversation, they were discussing about something. So Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam drew closer to these companions, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ने अपने सहाबा से सवाल पूछा, what you guys are talking about? आज आप लोग किस बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं? So the companions, they answered in the reply to Prophet Muhammad, peace upon him, Ya Rasulullah, today we are having a discussion on predestination and divine decree. Now imagine the man who was sent as a mercy for mankind, the man who was given the maximum knowledge by the personality of Allah, जिनकी वजह से जो है वो आसमानी सारी नॉलेज हम तक पहुंची है, और जिनके स्टूडेंट्स वेल ट्रेन्ड हैं by himself, by Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam। Prophet ने अपने सहाबा के से बात सुनी कि they were discussing predestination and divine decree, तो नबी अलैहि सलाम ने उनको जवाब ये दिया, do not over discuss this topic else you will be deprived of your faith। मतलब यहाँ प्रॉफिट ने डिस्कशन तो मना नहीं किया, लेकिन उसके ओवर डिस्कशन को प्रॉफिट ने हाईली डिस्करेज किया। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस इंस्ट्रक्शन के हवाले से ये जो ताकीद नबी इस्लाम की मौजूद है, इसकी वजह से जो है बहुत सारे जो मुसलमानों की जो मेजॉरिटी है वो कॉशियस रहती है। इस टॉपिक पर बात तो करते हैं, पर इसमें इतनी ज्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि इसमें बार बार बात करके बिना वजह की कंफ्यूजन पैदा की जाए। अब जाहिर है दुनिया के सबसे समझदार आदमी ऑन द फेस ऑफ अर्थ नबी इस्लाम ने अगर कोई इंस्ट्रक्शन को ताकीद की होगी तो उसके पीछे कोई राज होगा, कोई हिकमत, को विजडम तो होगी ना। ऐसे तो नहीं नबी इस्लाम कोई ताकीद करते थे। तो हुजूर इस्लाम ने अगर ये ताकीद की तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि when a person over discusses this particular topic, when a person overthinks about this particular topic, तो बिना वजह के उसके जहन में कंफ्यूजन आती है। ये बात तो भूल नहीं सकते ना कि जहां हम लोग मौजूद हैं तो हमारे दिलों के पास तो एक जो है वो वसवसे डालने वाला शैतानी डंक मौजूद है, और हमारे दिलों में कभी भी कोई वसवसा, कोई बुरा ख्याल आ सकता है, कभी कोई ऐसी बात आ सकती है। तो इस टॉपिक को ना ओवरथिंक करने से बिना फालतू के डाउट्स क्रिएट होते हैं,
और वो डाउट्स क्रिएट होते होते तो जब डाउट आया उसको मिसबिलीव या डिसबिलीव बोलते हैं, और बिलीव कहते ही उस चीज को है जिसमें आप विदाउट एनी डाउट जो है अल्लाह अल्लाह की जो है वो बताई चीजों पर ईमान लेकर आ रहे हैं। तो इस टॉपिक को डिस्कस जरूर करना है, हम कर रहे हैं अभी आधे पौने घंटे आपसे बात, इसको एक्सप्लेन करना है, समझना है, समझाना है, आयत को देखना है, हदीस मुबारका को देखना है, और इसकी जो दो डिफरेंट टाइप्स हैं उनको डिस्क्रिमिनेट भी करना है। लेकिन मेरा बच्चा इस बात को ये समझनी है कि इस पे बिला वजह की यानी ओवर थिंकिंग या ओवर डिस्कशन करने से सिवाय नुकसान की कुछ नहीं होगा। और ये मैंने दुनिया के सबसे अजीज और मुकर्रम जो इंसान है नबी इस्लाम, उन्होंने ये बात फरमाई है। अब सर खुर्रम होता क्या है इसमें, ओवर डिस्कशन से क्या प्रॉब्लम होती है वो समझाएं। बात कुछ नहीं है, बात सिंपल सी है कि जब भी 6 आर्टिकल्स ऑफ फेथ में बिलीव इन अल्लाह, एंजल्स, बुक्स, प्रॉफिट्स, लास्ट डे और डिवाइन डिक्री की गुफ्तगू होती है, तो हम लोग जब आखिरी वाले पोर्शन पे पहुंचते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि ये भी एक बिलीफ है। अब ऑब्वियसली व्हेन अ पर्सन इज स्पीकिंग अबाउट बिलीफ इन अल्लाह, नोबडी हैज सीन अल्लाह। अल्लाह कुछ हस्तियों के ख्वाबों में तो आए हैं, अल्लाह से रसूलों ने डायरेक्ट रूबरू बात तो की, नोबडी हैज सीन अल्लाह ना, ख्वाबों में देखा है तो ख्वाब में अल्लाह पाक किसी शक्ल में आए हैं तो वो चले, वो हदीस से साबित है कि अल्लाह के रसूल के अलावा शैतान किसी भी शक्ल में आ सकता है, तो इससे इशारा मिलता है कि अल्लाह के रसूल ख्वाब में आते हैं। लेकिन जो है वो कोई अल्लाह से यूं रूबरू मुलाकात नहीं की है, लेकिन फिर भी कायनात में 1 अरब 18 करोड़ प्लस लोग अभी भी मौजूद हैं इस वक्त एग्जिस्टिंग मैप में जो कि अल्लाह पे ईमान रखते हैं। So when it is about belief in Allah, people believe in Allah. They haven't seen Allah. उसकी कोई लॉजिक डिमांड नहीं करते, कहते yes we do believe in Allah. अब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक किताब दी थी कुरान, yes you can see Quran, you can read Quran, but you believe that it's a miraculous book. You believe that it is a revealed book. It is not a man-made book. It's a divine instruction revealed by Allah through the Jibril on Hazrat Muhammad peace be upon him. ना आपने प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, you believe in prophet Muhammad peace be upon him. अब उसकी कोई लॉजिक डिमांड नहीं करते। चलो आप कहते हैं तारीख में पढ़ा, किताबों में हवाला मौजूद है, सारी नरेशन मान लेते हैं प्रॉफिट एग्जिस्ट करते थे, तो उसमें बिलीव नहीं, आपके पास उसका लॉजिकल प्रूफ मौजूद है। लेकिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किताब किसने लगी थी? एंजल जिब्राइल, आपने नहीं देखा हुआ। You believe in angels. You believe in Allah. You believe in the revealed books of Allah. You believe in the all prophets of Allah. अब कुरान में 26 prophets के नाम है, लेकिन आप और मैं तो मानते हैं कि at least 124,000 plus prophets were sent by Allah on the face of earth. तो हम लोग की बिलीव है ना ये। अब आखिरत का दिन तो वही देखेगा जिसकी आखिरी सांस गुजर गई, वो फिर बरज़ख भी देखेगा, वो आखिरत में जो निज़ाम पुल सिरात भी देखेगा, तो उस पर भी हमारा बिलीव है। अब होता ये है कि yes, without seeing the heaven or hell, you believe that there will be life after death. Without meeting Allah, you believe that Allah does exist as a personality and a perfect complete personality. तो जब बात आती है ना आर्टिकल्स ऑफ फेथ की, तो दे आर ऑल बिलीव्स। ये ईमान रखना है, डाउट को हटाना है, ईमान रखना है कि जी ऐसा है, ऐसा होगा। जैसे हम आते हैं 6th आर्टिकल ऑफ फेथ, बिलीफ इन प्रेडिक्शन डिवाइन डिक्री में, तो यहाँ पर लोग जब इसको ओवर थिंक या ओवर डिस्कस करते हैं तो ना जाने क्यों वो इसमें लॉजिक के चक्कर में पड़ जाते हैं, और वो लॉजिक डिमांड करते करते एक टाइम ऐसा आता है कि बंदा मिसबिलीव या डिसबिलीव करना शुरू करता है, या डाउट। जहाँ डाउट क्रिएट करने के लिए आपके पास वसवसे डालने वाला एटलीस्ट शैतान मौजूद है, तो उसको तो मौका चाहिए कहीं पर आपके जहन में कोई डाउट आए और वो उस चीज को और पाले और आपको जो है ऑलमोस्ट जो है डिसबिलीवर बना दे। तो फिर ये याद रखें कि जो भी गुफ्तगू हो रही है वो भी है बिलीफ। अब मैं आपको बोलूंगा जी एक फरिश्ता आता है जो कि बच्चा माँ के पेट में 120 दिन का होता है, वो फरिश्ता आता है, आप कहेंगे कहाँ दिखाओ, साइंस से प्रूव करो। हाँ, बच्चा नजर आ रहा है, क्लॉट है, और वो उसके बाद जो है लीच है, उसके बाद उसकी बोन्स और उसकी स्किन बढ़ रही है, वो सब नजर आता है। लॉजिक बताओ ना, एंजल को नजर नहीं आता, किधर आया? किसी रडार में, किसी जो है वो मशीन में तो एंजल नजर नहीं आया। नहीं, यू बिलीव दैट it happens to every kid, it happens to every child when the child is 120 days old in the womb of a mother. तो यहाँ पर ना लॉजिक बिलीव, मैं ये तो बिल्कुल नहीं कह रहा कि इस्लाम इज एन इलॉजिकल रिलीजन। इस्लाम में लॉजिक्स मौजूद हैं, हर चीज का जवाब मौजूद है, लेकिन सर और मिस, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट at the end of the day you need to make a conclusive decision whether you are a bigger fan of a belief or you are a bigger fan of a logic. If you are a bigger fan, obviously you should be the fan of both things. Logic के बगैर थोड़ी जिंदगी है, लेकिन if you are a bigger fan of belief, you will die as a believer. If you are a bigger fan of logic, तो कई जगह पे आप आके अपने आप को ही कंफ्यूज कर देंगे। हर चीज का जवाब मौजूद होगा, शायद आपको जवाब ना मिले, या शायद बिना वजह के ओवर थिंकिंग में या वसवसों के चक्कर में आपसे मामला खराब हो जाए। तो देयर इज अ पॉइंट दैट कि आपको बिलीव या लॉजिक में डिसीजन देना है कि आप क्या करते हैं। भाई इस्लाम में बहुत सारे जवाब हैं। अल्लाह ने कहा मैं रहमान हूँ, मैं रहीम हूँ, मैं लतीफ हूँ, मैं खबीर हूँ, मैं समी हूँ, मैं बसीर हूँ। अब आप उस चीज को फॉलो करते करते बहुत सारे साइंस देखें, अल्लाह की जो साइंस निशानियां देखें, लेकिन उसके बाद इवेंचुअली आपके पास उसका कोई साइंटिफिक प्रूफ तो नहीं मौजूद होगा। अब आप लॉजिक के फैन बड़े हैं या बिलीव के हैं, तो आप बिलीव करेंगे तो बिलीवर हैं, लॉजिक ढूंढते रहेंगे तो फिर आप एथियस्ट या साइंटिस्ट बन के रह जाएंगे। साइंटिस्ट भी मुसलमान होता है, लेकिन साइंटिस्ट जब मुसलमान होता है उसके पास हर चीज का अल्लाह की होने का साइंटिफिक जो उसके पास जवाब मौजूद नहीं है। तो इस पूरी सूरत हाल में प्लीज डू अंडरस्टैंड दैट कि इसको ओवर डिस्कस या ओवर थिंक नहीं करना है। बात को जो मोटी मोटी बात जरूरी है वो समझाती जाएगी। दूसरा ये समझना है कि इसमें इवेंचुअली यू नीड टू बिलीव। तीसरी बात बताइए कि हमारी सोसाइटी में एक ग्रुप है एथियस्ट। अब एथियस्ट जो है वो obviously they say that we do not believe in the world popped out on its own, दुनिया बनी खुद ब खुद, चल रही खुद ब खुद, खत्म हो जाएगी खुद ब खुद। तो यहाँ पर जो है वो एथियस्ट जो है वो बहुत सारी बातों में इस टॉपिक में कुछ कंफ्यूजन क्रिएट करता है, और कंफ्यूजन बेसिकली क्रिएट होती इसलिए कि आप जो है वो प्रीडेस्टिनेशन डिवाइन डिग्री को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पा रहे होते। तो वो डिस्क्रिमिनेशन आज समझ आ जाएगी तो इंशाल्लाह कंफ्यूजन खत्म होगी। तो उनके कुछ सवाल मैं उठा लेता हूँ ताकि उन सवालों के जवाब भी मैं दे दूं, जो कि शायद आपके जहन में पहले से वो क्वेश्चन जो है वो सर्कुलेट कर रहे हैं, घूम रहे हैं। तो देखिए कि जी एथियस्ट कहते हैं कि ये बताइए कि तमाम चीजें अल्लाह के हुक्म से होती हैं। आप कहेंगे जी हाँ। आप पैदा अल्लाह के हुक्म से हो, आपको कहना पड़ेगा जी हाँ। आपका विसाल इंतकाल अल्लाह के हुक्म से होगा, जी हाँ। रोजी रोटी अल्लाह देते हैं, जी हाँ। को कायनात में कोई शय अल्लाह के हुक्म के बगैर हो सकती है? आप कहेंगे जी नहीं। ऑब्वियसली एवरीथिंग हैपेंस बाय द विल एंड बाय द पावर बाय द डिसीजन ऑफ अल्लाह।
तो फिर वो इतने सारे हाँ हाँ करवा के फिर आपसे एक सवाल पूछता है कि फिर ये बताइए, अगर आपने नेकी की अल्लाह के हुक्म से, आपने कह दिया जी हाँ। अगर आपने गुनाह किया तो गुनाह किया अल्लाह के हुक्म से, आपने कहा जी हाँ। आपने बस ये कहना है तो वो आपको यहाँ पर आगे लपेट देगा, कहेगा भाई जब आपने नेकी अल्लाह के हुक्म से की और जब आपने गुनाह अल्लाह के हुक्म से किया तो फिर जज़ा और सज़ा आपको क्यों? ये क्या बात हुई? नेकी अल्लाह के हुक्म से कर रहे हो, बुरा तो वो आपको बताता है आप एक पपेट हो, आप एक डमी हो। अल्लाह ने आपको जो है ज़मीन पे कठपुतली की तरह भेजा हुआ है, आप अल्लाह के हुक्म पे नेकी करेंगे तो जन्नत चले जाएँगे, अल्लाह के हुक्म पे गुनाह करेंगे तो जहन्नम चले जाएँगे, इसमें आपका क्या कसूर है? तो पहले तो वो कन्फ्यूजन सर्कुलेट कर रहा है या वो आपके जो है इनकलकेट करने की कोशिश कर रहा है, तो उसके पीछे इसका जवाब निकालना ज़रूरी है कि जी हर चीज़ अल्लाह के हुक्म से है। अगर नेकियां और गुनाह अल्लाह के हुक्म से, तो हमें सज़ा क्यों मिलेगी? इसका जवाब भी आज के टॉपिक में आ जाएगा। दूसरा ये कि जो है वो एथियस्ट जो कुछ और सवालात वगैरह पूछता है, तो वो कुछ सवालात जवाब में जो है वो अल्लाह आपको भला करे। यहाँ पर ये भी आपसे सवाल पूछता है कि ये बताइए कि क्या अल्लाह पाक ने क्या अल्लाह पाक की विल सुप्रीम है? आप कहेंगे जी हाँ। क्या अल्लाह पाक हर बात जानते हैं? आप कहेंगे जी हाँ। पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर जानते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल, हमारा ईमान है। जैसे कि आयतुल कुर्सी में लिखा है, ही नोज़ व्हाट इज़ बिफोर, आफ्टर और बिहाइंड देम, और सूरह अंबिया में लिखा है, इट इज़ ही हू नोज़ व्हाट इज़ ओपन इन स्पीच एंड व्हाट यू हैव इन हार्ट। हम मानते हैं अल्लाह की नॉलेज सुप्रीम है। तो फिर अल्लाह पाक जानते हैं कि कौन जन्नत जाएगा, कौन जहन्नम? आप कहेंगे जी हाँ, जानते हैं। क्या अल्लाह पाक ने बात लिख दी है कि कौन जन्नत जाएगा, कौन जहन्नम? आप कहेंगे जी हाँ, लिख दी है, क्योंकि ये बात जो है वो जब बच्चा पैदा होने लगता है तब भी लिखी जाती है, और ये डिग्री और डिवाइन डिग्री जो उसकी किताब तकदीर की उसमें लिखा जाता है। तो फिर वो आपसे कहता है कि इसका मतलब ये बात ऑलरेडी रिटन है, डिवाइन डिग्री में, तकदीर में लिखी हुई है कि कौन लोग जो पैदा हो चुके हैं जन्नत जाएंगे, कौन लोग जो पैदा हो चुके हैं जन्नत जाएंगे। आप कहेंगे जी हाँ, ऐसा ही है, हमारा ईमान भी है और डिवाइन डिग्री भी हमें यही पढ़ाता है। तो वो कहेगा आपको कंफ्यूज करने के लिए कि भाई जब अल्लाह ने ये लिख दिया कि आप जन्नत जाएंगे, तो आप कितने भी गुनाह कर लें, अल्लाह के किए के लिखे को तो कोई नहीं चेंज कर सकता, तो आप जन्नत ही जाएंगे। फिर आपको एक और चीज़ समझाएगा, वो कहेगा भाई अगर अल्लाह ने ये लिख दिया कि आप जहन्नुम जाएँगे, तो आप कितनी ही नमाज़ें, रोज़े, ज़कात और हज कर लें, आप जहन्नुम भी जाएँगे। अब ये 2 इतनी बड़ी कन्फ्यूजन्स हैं, ये 2 इतने बड़े प्रॉब्लम्स हैं जो कि बंदे के दिमाग में आके अटक के रह जाते हैं, और बंदा फिर सोचता रह जाता है कि यार बात इसने ऐसी की है, माइंड बॉगलिंग कह लें इसको या हाइली कन्फ्यूजिंग कह लें कि यार ये बात तो वाक़ई में ऐसी है कि सोच-सोच के पेट में दर्द हो जाए। तो सर इन सवालों का जवाब भी दे दे हमें। हमें ओलेवल्स के हिसाब से डिवाइन डिग्री का आंसर कैसे लिखना है वो भी बताते हैं, ताकि दोबारा कभी हम इसको ओवरथिंक या ओवर डिस्कस करेंगे, हमारे सारे कन्फ्यूजन यही सॉर्ट आउट होते हैं। तो मैं कुरान हदीस की रोशनी में आपके सामने जो है वो डिवाइन डिग्री की सारी बातें रख रहा हूँ। अभी तक मैंने आपसे जितनी भी गुफ्तगू की आदाब थे और कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। बस एक छोटी-सी आपसे जो गुज़ारिश है वो ये कि जब मैं टॉपिक को कवर कर रहा हूँ, तो टॉपिक को कवर करते हुए आपको मेरे साथ उसी पॉइंट पे बिल्कुल जो है वो जो रहना है, और आपने बिला फालतू की बात इमेजिन नहीं करनी। अगर एक सब पॉइंट पे चलते हुए आप किसी और बात की को इमेजिन करने के लिए बैठ गया, कोई कंफ्यूजन अपने ज़हन में लेके बैठ गए, थोड़ा-सा मुझ पे आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा। तो आप उस कंफ्यूजन में स्टक होके रह जाएँगे और मेरी बताई हुई सारी लॉजिक या मेरी बताई हुई सारी सीक्वेंस है डिस्ट्रॉय होके रह जाएगी। तो बस एक काम करें, मुझे मालूम है कुछ सवालों के जवाब देने हैं, कहीं मैं बहुत स्लो जाके, कहीं तफसील से जाके इवेंचुअली आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट और एक साइकिल और मैकेनिज्म है वो समझा दूँगा। इंशाअल्लाह की ज़ात से उम्मीद है और दोबारा कभी फिर आपको ऐसी कोई कंफ्यूजन बॉदर नहीं करेगी। तो क्वेश्चन टू पास पेपर का मौजूद है, उसके P1, P2, P3 में क्या आएगा वो आप पढ़ लीजिएगा, ये सामने आपकी इन्फॉर्मेशन सारी मौजूद है। लेकिन इस पूरी सूरत-ए-हाल में हमें देखना ये है कि जी ये प्री डेस्टिनेशन क्या चीज़ होती है, ये डिवाइन डिग्री क्या होती है। प्री का आपको मतलब तो यही पता है ना कि जी प्री, जैसे वो आईफोन वाले कहते हैं प्री ऑर्डर्स आ गए हैं। तो प्री ऑर्डर्स का मतलब ये है कि ऑर्डर बिफोर एन ऑर्डर ना, तो समथिंग हैपनिंग बिफोर इज प्री एंड समथिंग हैपनिंग आफ्टर समथिंग इज पोस्ट। तो यहाँ पर जो है वो एक चीज़ है प्री डेस्टिनेशन, और प्री डेस्टिनेशन के लिए हमारे पास जो वर्ड मौजूद है उसको हम लोग बोलते हैं क़ज़ा। और जो पोस्ट डिग्री है, जो कि बाद में लिखी जाने वाली तकदीर है, उसका नाम है क़दर, या फिर क़दर, QADR भी लिखते हैं, QADR भी लिखते हैं। तो इन दोनों वर्ड्स की मीनिंग को पकड़ते हैं और दोनों को अलग-अलग पैराग्राफ में लेके चलते हैं। एक तो इंट्रोडक्शन वही वाला आ जाएगा जो आर्टिकल्स में आप यूज़ करते हैं। एक क़ज़ा है जो कि प्री डेस्टिनेशन है, एक क़दर है जो कि पोस्ट डेस्टिनेशन है। तो एक-एक करके इस इन्फॉर्मेशन को जो है वो किस तरह से पकड़ते हैं। तो क़ज़ा मीन्स प्री डेस्टिनेशन, समथिंग दैट हैपेंड बिफोर, और वो बिफोर क्या और कौन-सी तकदीर है समझाता हूँ मैं आपको। एंड क़दर मीन्स को जो है डिवाइन डिग्री। तो पहले हम क़ज़ा पढ़ लेते हैं, फिर हम क़दर की तरफ जाके फिर दोनों का जो है वो कनेक्शन जो है वो हमें बिल्ड अप करना है। सो क़ज़ा यानी कि प्री डेस्टिनेशन पर्टेन्स टू ऑल दोज़ डिसीजंस दैट हैज़ बीन प्रीडेस्टाइन्ड इन 3 स्टेजेस। तो वो फैसले, वो डिसीजंस जो आपकी मेरी पैदाइश से पहले लिए गए, वो फैसले जो अल्लाह ने लिखे या किए और लिखवाए, वो तमाम डिसीजंस जो आपकी मेरी बर्थ से, आपकी मेरी पैदाइश से पहले के हुए, वो कहलाएंगे प्री डेस्टिनेशन। फिर हमारी पैदाइश के बाद जो हर साल शब कदर की रात में फैसले होते हैं, उनको हम बोलते हैं डिवाइन डिग्री या पोस्ट डेस्टिनेशन भी आप उसको कह सकते हैं। तो पहले हम क़ज़ा को डिस्कस करें। क़ज़ा means those decisions that have been predestined, those decisions that have been written by the orders of Allah, by the divine instructions in 3 different stages. तो 3 अलग-अलग मौकों पर हमारी पैदाइश से पहले ये बड़े-बड़े फैसले हुए। वो मौके कौन-कौन से थे? उसमें पहली जो हमारे पास रिवायत आ रही है सुनन अबू दाऊद की, वो ये the very first time when our destiny was written, it was 50,000 years before the existence of this universe. So सुनन अबू दाऊद में इमाम अबू दाऊद ने ये रिपोर्ट लिखी है that 50,000 years before the existence of this universe, the very first thing Allah created was the pen. Allah ordered the pen write, and the pen said, when the pen asked, "My Lord, what shall I write?" Allah ordered the pen write what has been occurred and write what is going to occur till the day of judgment. So following the orders of Allah, at that moment of time,
the pen wrote everything that had been occurred and wrote everything that is occurring and wrote everything that is going to occur or happen by the end of time, by the day of judgment to the end of times. So हजरत यहाँ पर जो है वो अल्लाह के हुक्म से कलम ने सारी दुनिया की नॉलेज, कब जो है वो कोविड आना है, कब जो है वो प्लेग होगा, कब जो है वो खुशहाली होगी, कब खुदाबंदी होगी, कब बारिशें होंगी, कब तूफान आएंगे, कब लोग जिंदा रहेंगे, कब जो है वो तकलीफ में रहेंगे, कौन परेशान रहेगा, तो पूरी दुनिया की नॉलेज जो क़यामत तक के मामलात हैं अल्लाह पाक ने वो लिख के एक जगह पे करवा दिए महफूज। जिस जगह पे सारी इंफॉर्मेशन क़यामत तक की लिखी हुई है, इसको आप फ्यूचर की या टिल द बाय द एंड ऑफ टाइम की इंफॉर्मेशन कहते हैं। जिस जगह पे सारी इंफॉर्मेशन महफूज कर दी गई है उसका नाम है लोहे महफूज। अब लोहे महफूज में क्या है? पूरी दुनिया की नॉलेज। लोहे महफूज का एक्सेस किसी पास है? सिर्फ अल्लाह के पास। और उसमें क्या लिखा हुआ है? क़यामत तक के सारे वाक़यात लिखे हुए हैं जो अल्लाह ने पहले से इरादा करके तय करके लिखवा दिए हैं, लेकिन उनको पढ़ कौन सकता है? उनका एक्सेस किसी पास है? सिर्फ अल्लाह के पास। यही वजह है कि भी मुस्लिम बिलीव इन तौहीद के नोबडी हैज द नॉलेज ऑफ द फ्यूचर एक्सेप्ट द पर्सनैलिटी ऑफ अल्लाह। तो हमारी पैदाइश से पहले दुनिया का निजाम, कितने मुल्क, कितने कॉन्टिनेंट्स, कितने दरिया, कितने समंदर, कितना मीठा, कितना खारा पानी, कितनी रोजी रोटी, सारी बातें जो है वो एक जगह पे जब लिख दी गई, ये हमारी पैदाइश से पहले का किस्सा है। तो इसको बोलते हैं स्टेज नंबर 1 ऑफ क़ज़ा, जिसमें दुनिया के या दुनिया के निजाम के बड़े फैसले हुए 50,000 ईयर्स बिफोर द क्रिएशन ऑफ दिस यूनिवर्स। स्टेप नंबर 2, इंसान की जिंदगी में उसकी पैदाइश से पहले एक और जो फैसला होता है, वो फैसला जो हो चुका है वो कब हुआ, जिसका जिक्र सूरह आराफ की वर्स 172 में। ये किस्सा आप ये आयत आराम से बैठ के जब याद करने बैठेंगे तो पढ़ लेंगे। मैंने कोशिश की कि सारे के सारे जो है रिपोर्ट्स एक जगह पे लिख दूं, इसलिए मैंने अलग से एक लेक्चर बनाया, वरना आप नोट्स में देखेंगे तो कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ कोट्स हैं, कुछ कोट्स नहीं। तो यहाँ पर जो है वो सेकंड टाइम बिफोर दी क्रिएशन जो बड़े फैसले हुए वो कब हुए? व्हेन द प्रोगनी ऑफ हजरत आदम अलैहिस्सलाम वाज गैदर्ड। तो सूरह आराफ में एक एपिसोड कवर्ड है वर्स 172 में कि पूरी एक जगह है जिसका नाम है आलम अरवा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम हु इज द फादर ऑफ द एंटायर ह्यूमैनिटी, आदम अलैहिस्सलाम के बाद जितने कायनात में इंसान पैदा हुए थे और इंसानों की रूहों को अल्लाह ने जमा किया ना। we know that we are the combination of two things, number 1 clay, number 2 soul। इस्राइल इस्लाम को अल्लाह ने जमीन पे भेज के कहा कि जाके मिट्टी लेकर आओ। जमीन से इस्राइल इस्लाम जब मिट्टी लेकर आए, अल्लाह क्रिएटेड द स्टैचू ऑफ आदम अलैहिस्सलाम, और वो 7 दिन तक अर्श में रखा है। एंड आफ्टर दैट अल्लाह इनकलकेटेड द सोल, अल्लाह जो है ब्रीथ सोल इनटू द स्टैचू ऑफ आदम अलैहिस्सलाम। सो दो चीजों की कॉम्बिनेशन से हमारी तख्लीक हुई। तो अभी हमारी जो है वो अल्लाह ने एक आलम अरवा, जिसको आप कह सकते हैं दी वर्ल्ड ऑफ द स्पिरिट्स, द वर्ल्ड ऑफ द सोल्स, जो है वहां पर अल्लाह पाक ने हमें जमा किया। तो हम अभी जिस्म में नहीं थे, अभी हम रूहों की फॉर्म में थे। तो अल्लाह पाक ने हमें वहां जमा किया, और जब सारी कायनात के इंसान वहां मौजूद थे, मैं, आप, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स और ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स, सारी कायनात के लोग वहां मौजूद थे रूहों की फॉर्म में। तो अल्लाह पाक जलवागीर हुए, यानी अल्लाह पाक सामने आए। और जब अल्लाह पाक सामने आए तो वो जो स्टेज था, वो जो मंजर था, उस मंजर में अल्लाह पाक ने तमाम के तमाम लोगों से, इसमें आप और मैं मौजूद थे, और तमाम की तमाम उन रूहों से आलम अरवा में अल्लाह ने एक सवाल पूछा, हु इज योर लॉर्ड? इंडीड व्हेन वी वर लुकिंग एट अल्लाह ताला, indeed when we were looking at our creator, we all said in one voice, everybody standing over there, everybody said in one voice, indeed Allah Pak, you are our Lord. So everybody bore witness, everybody witnessed the fact that, everybody highlighted that कि Allah was his or her Lord. तो सब ने इस बात को जब जो वो ऐलान किया और सब ने सेम जवाब दिया, तो उस मौके पर अल्लाह पाक ने एक बड़ा फैसला किया कि इन तमाम जवाब देने वाले लोगों से, पूरी आलम के इंसान जो मौजूद थे, जो कि पैदा हो चुके, पैदा होंगे, जो भी जिंदा है, तो अल्लाह पाक ने सबका एक जवाब सुने, सेम जवाब सुनने के बाद फैसला किया, ये इसमें से जितने भी XYZ जो भी हैं, ये सब जो है इवेंचुअली जन्नत जाएंगे। ये सारे, ये पहले जहन्नुम जाएंगे, कुछ अपनी गुनाहों की सजा पाके फिर जन्नत जाएंगे। ये मुशरिक मरेंगे, ये काफिर मरेंगे, ये एथियस्ट रह जाएंगे, और ये जो है वो डायरेक्ट जन्नत जाएंगे। तो ये जो अल्लाह पाक ने फैसला कर लिया, इस पे आके एथियस्ट आपसे सवाल पूछता है, जो कि आपसे सूरह आराफ भी कोट कर सकते हैं, आपसे हदीस भी कोट कर सकते हैं। वो क्या कहेगा, भाई जब लिख दिया कि जहन्नुम जाना है तो जन्नत, आपको जहन्नुम जाने से कोई रोक नहीं सकता। जन्नत लिख दिया तो आपको फिर जन्नत जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये जो अल्लाह ने फैसला लिया है, इधर पहली कंफ्यूजन को सॉर्ट कर लें कि ये अल्लाह पाक जो फैसला ले रहे हैं, ये फैसला वाज बेस्ड ऑन वन थिंग, एंड दैट थिंग जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन की, दो आपको आयत और हदीस सुना के, और वो चीज है बेस्ड ऑन द सुप्रीम नॉलेज ऑफ अल्लाह। अब आप सामने होते तो मैं आपसे जो है रिस्पांस दे लेके आपको चीजें समझाता हूं। उम्मीद है कि मेरा लेक्चर आपको समझ में आ जाएगा। तो अल्लाह पाक के पास सुप्रीम नॉलेज है, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के अलावा फ्यूचर की भी। तो जब अल्लाह ने ये एकदम सेम जवाब सुना, तो अल्लाह पाक तो दिल का हाल भी जानते हैं ना, अल्लाह पाक तो फ्यूचर का हाल भी जानते हैं। So Allah knew that कि right now everybody looking at me, everybody is bearing witness, everybody is admitting that I am his or her Lord. लेकिन ये अभी की बात है ना, अभी तो फेस टू फेस है, चेहरे पे है, मेरे सामने मुझे देख के कौन डिनाई कर सकता है? भाई आप डिनाई नहीं कर सकते दिस इज द बोर्ड, आप डिनाई नहीं कर सकते दिस इज द बोर्ड ऑफ वेरिटास, आप डिनाई नहीं कर सकते दिस इज द पेंसिल, कुछ चीज सामने कौन डिनाई कर सकता है? सो अल्लाह पाक ने उसके बाद इरादा किया कि मैं इनको एक ट्रायल में डालता हूँ। अभी ये सारी रूहों की फॉर्म में हैं, इनके साथ जिस्म नहीं लगे, ख्वाहिशात नहीं लगी, फ्री विल नहीं लगी। अब जब मैं, क्योंकि अल्लाह फ्यूचर की नॉलेज रखते हैं, तो ये डिसीजन फ्यूचर की नॉलेज मेरा, कौन जन्नत कौन जहन्नम जाएगा। अल्लाह पाक ने इरादा किया कि जब मैं इन लोगों को, इन रूहों को जिस्मों में डालूंगा, जैसे कि हमारी अब जिस्म के अंदर रूह मौजूद है, जब इनके अंदर जिस्मों को डालूंगा, इनको जमीन पर भेजूंगा और इनको दूंगा डिजायर्स, और वो डिजायर्स को टेम्प्ट करने के लिए इनको एक दुश्मन दूंगा, उसका नाम है इब्लीस, शैतान या वसवास।
और फिर मैं इनको इमोशंस और दुश्मन के साथ मैं इनको दूंगा फ्री विल। तो फिर डिजायर्स, फ्री विल, जिसमें एम्बिशन, वेल्थ, पावर, अपोजिट जेंडर, न जाने किस किस किस्म के इम्तिहानात इस जिंदगी में होंगे, उस वक्त जमीन की उस कैफियत में जब पूरी विल होगी, सब डिजायर्स होंगे, एवरी ऑप्शन विल बी ओपन, तब नीचे जाके कौन इनमें से होगा जो तब भी मुझ पे ईमान रखेगा और तब भी वो अपने फराइज पूरे करेगा और तब भी अपना रब मुझी को मानेगा। तो फिर ये अल्लाह ने फ्यूचर की नॉलेज अल्लाह देख सकते हैं, उसकी बेस पे अल्लाह पाक में ये जन्नत जाएंगे, ये दे दिए, ये जहन्नम से जन्नत जाएंगे, ये फिर जहन्नम में जाएंगे। अब अभी भी कुछ कंफ्यूजन है कि ऐसा अल्लाह ने पहले से क्यों कर दिया, अगर कर ही दिया तो हमें ना बताते तो हमें बाद में सरप्राइजिंग मिल जाता। वो चीज़ ये कि अल्लाह ने कुछ रोशनी हिदायत रखी है, इसका थोड़ा सा एक टुकड़ा और जवाब का आगे आएगा, बस आप मेरे साथ पॉइंट आफ्टर पॉइंट चलते रहें, यकीन करें इंशाल्लाह की साथ उम्मीद है कि बाय द एंड ऑफ द लेक्चर जो भी थोड़ी देर में खत्म हो जाएगा, आपकी सारी कंफ्यूजन में सॉर्ट आउट कर पाऊंगा। अभी बस ये जान लें कि ये जो फैसला अल्लाह ने किया है, इसमें ये नहीं कि ये अल्लाह को ज्यादा प्यारे थे, वो कम प्यारे थे, ऐसा नहीं है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रही, अल्लाह ऑफ जस्टिस। तो अल्लाह ने फैसला इंसाफ का ही किया है। अब ये इंसाफ है कि नहीं है, ये आपके जहन में बात आ सकती है, मैं आपको आगे कदर के साथ कनेक्ट करके इसका मैकेनिज्म बताऊंगा, तो आप मान जाएंगे हाँ भाई जो भी जन्नत जाएगा वो अपने किए की वजह से जाएगा, जो भी जन्नत जाएगा अपने किए की वजह से जाएगा। तो ये दूसरा फैसला जब आलम अरबा का है, इसका जिक्र सूरह आराफ में मौजूद है, ये फैसला हुआ हमारी क्रिएशन से पहले, तो इसको हम कज़ा बोलते हैं, तो फिर इट वाज प्रीडेस्टाइन्ड, जो हमारी पैदाइश से पहले का फैसला है। तीसरा फैसला जब होता है, यानी हमारी पैदाइश से पहले हमारे बारे में तीसरा बड़ा फैसला जो किया गया, उसका जिक्र सही बुखारी में इमाम बुखारी ने किया, और ये हदीस मैंने बिलीव इन एंजल्स में भी आपको पढ़ाई है, सूरह अलग में भी आपको पढ़ाई है, पेपर 1 में आपने शायद इसको जो है थोड़ा सा इसको कनेक्ट करके लिखा हो या समझा हो। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक हदीस में फरमाते हैं, सही बुखारी में इमाम बुखारी रिपोर्ट करते हैं, और वो ये कि ईच वन ऑफ यू इज कॉन्स्टिट्यूटेड इन द वूम ऑफ योर मदर फॉर 40 डेज। तो पहले 40 दिन तक तुम्हारा एक वजूद था, यानी कि हम अपनी माँ के पेट में जब थे तो हम एक थे नुत्फे, नुत्फा कतरा कह लें उसको, लिक्विड फॉर्म कह लें, देन अ क्लॉट ऑफ थिक ब्लड फॉर अ सिमिलर पीरियड। तो उसके बाद हमारी जो कैपेसिटी होगी वो क्या होगी, कंजील ब्लड की, जैसे आप कुरान में पढ़ते हैं, रीड द नेम ऑफ योर लॉर्ड हु क्रिएटेड मैन आउट ऑफ द क्लॉट ऑफ कंजील ब्लड। तो पहले 40 दिन हम एक नुत्फा थे, यानी लिक्विड फॉर्म, उसके बाद हम बन गए थोड़ा थिकर ब्लड, जिसको आप कंजील ब्लड बोलते हैं। उसके बाद रसूलुल्लाह फरमाते हैं then a piece of flesh, then a piece of meat for a similar period। तो फिर 40 दिन, यानी सिमिलर पीरियड से मतलब यहाँ पर 40 दिन है, 40 दिन हमारा वजूद था, 40 दिन जो है वो हम लोग जो है वो अल्लाह का बड़ा क्लॉट ऑफ थिक ब्लड, कंजील ब्लड थे, और 40 दिन जो है वो हम एक गोश्त का टुकड़ा थे। तो इसके बाद फिर ज़ाहिर मसल्स बनेंगे, स्किन बनेगी, बोन्स बनेगी, फिर जहन बनेगा, और वो सारी चीजें, वो जो 9 महीने का अरसा है। लेकिन ये जो है पहले 4 महीने का जिक्र हो रहा है इस हदीस में, जिसमें 120 दिन का बच्चा हो गया। तो अल्लाह पाक जो है वो हज़रत अल्लाह के रसूल कहते हैं कि अब ये 120 दिन का जब हुआ, then अल्लाह sends an angel, हदीस आपके सामने, आप आराम से पढ़ के याद कर लीजिएगा, अल्लाह sends an angel and that angel is ordered to write man's book of tikri। अब इंसान की तकदीर की किताब जो है वो इस शख्स को, इस एंजल को लिखने का हुक्म होता है। अब ये एंजल बहुत सारी बातें लिखता है, जिसमें आपको कई सारी चीजें मिलेंगी, जिसमें से मोस्ट कॉमन एक्सेप्टेड जो बातें ये। अब वो जब आएगा तो उसमें इसके बारे में 4 बातें लिखेगा। ये जो बातें लिखेगा कहलाएगी किताब तकदीर, तकदीर की किताब। इस बच्चे की पैदाइश के टाइम पे, यानी इसकी अभी रूह फूकी जाएगी, इसमें जिंदगी दी जाएगी, इसको से पहले इसके बारे में मोटे मोटे फैसले होने। Will this fetus, जो कि अभी माँ के पेट में मौजूद है, will it be male or female? Will it be a good person or a bad person? Will it be जो है वो how long his or her life would be? और इसकी जिंदगी में हालात जो है वो अच्छे आएंगे, मतलब will it be looking at more adversity or more prosperity? तो रेस्ट होगी या खुशहाली जिंदगी में या बदहाली आएगी, वो सारी बातें जो है इसके बारे में लिखी जाती है। तो ये जो लिखा गया, ये तय हो गया, और जो तय हो गया ये है किताब तकदीर। ये भी हमारी पैदाइश से पहले का फैसला है, इसलिए हम इसको बोलते हैं कज़ा। इसके बाद हदीस के आखिरी टुकड़े में आता है then an angel, another angel breathes soul into it। तो ये जिंदगी में आने से पहले का फैसला है कि इसके अंदर जो है वो रूह डाल देने से पहले जो है उसकी वक्त की किताब तकदीर लिखी जाती है। ये भी पैदाइश से पहले, इसको भी कज़ा बोलेंगे, ये कहलाएगा प्रीडेस्टिनेशन। अब ये जो मैंने कज़ा के बारे में आपसे बहुत सारी बात की कि चीजों के बारे में अल्लाह ने सारा निजाम लिखा हुआ है और एक मैकेनिज्म बनाया है, एक अल्लाह ने साइकिल बनाया और साइकिल के हिसाब से लोग चल रहे हैं। अब इस पूरी सिनारियो में आपको पपेट और डमी का कॉन्सेप्ट समझना है कि कौन सी चीजें पपेट और डमीज के फॉर्म में है, कौन सी चीजें पपेट और डमी के कॉन्सेप्ट से बाहर है। तो अभी तक ये बातें सुनने के बाद लग रहा है जी अल्लाह पाक ने बता दिया जी ये नेक होगा, ये जो है बदमाश होगा, ये मेल होगा, ये फीमेल होगा, ये जन्नती होगा, ये जहन्नमी होगा, इसका रोजी रोटी इतनी होगी, इसकी इतनी होगी, ये खुशहाल होगा, ये बदहाल होगा। और ये अल्लाह ने हालात लिखवाए हैं। इन हालात के अंदर रिस्पॉन्स क्या होगा वो अल्लाह की तरफ से एक ट्रायल है, पर वो थोड़ी सी देर, बस 5 मिनट रुकने में समझाता हूँ। लेकिन ये सारी गुफ्तगू के बाद एक बात और समझ आई, वो ये that the destiny of every creation has been written by Allah, the destiny of every creation has been set by Allah। तो अल्लाह ने हर चीज की, हर शय का ना एक मैकेनिज्म बनाया है, एक साइकिल बनाया है, एक ऑर्बिट बनाया है, और उस ऑर्बिट में वो चीज जो है वो घूमे जा रही है। जैसे कि आप देखें, the sun rises, the sun sets, the moon increases, decreases and vanishes, increases, decreases and vanishes। तो जो है वो आपके जो स्टार्स हैं, वो जो है वो शाइन करेंगे, एंड दे शाइन, और उनका यही मामला है कि वो दिखेंगे, जब ये जब शाइन तो और कर होते हैं, लेकिन सूरज की रोशनी इंसान की रोशनी कम बढ़ जाती है। तो यहाँ पर जो है द स्टार शाइन्स, द स्टार डिम्स, वो जो लोग उससे कनेक्ट नहीं होता उस वक्त। सो इन दिस पर्टिकुलर मैनर मैं देख रहा हूँ कि सन एक मैकेनिज्म में, एक ऑर्बिट में चल रहा है, राइजेस सेट्स, मून एक मैकेनिज्म में चल रहा है, एक साइकिल एक ऑर्बिट में चल रहा है, इंक्रीजेस, डिक्रीजेस, वैनिशेस। तो सन एक पपेट है, एक डमी है,
सन یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ جی آج میری طبیعت خراب ہے، میں نے آج نہیں جانا فلانے علاقے میں جو ہے وہ روشنی دینے کے لیے. مون یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی اب میں جو ہے وہ کام کروں گا، میں 14ویں گھڑی میں 12ویں کا چاند بن جاؤں گا. جو مون کے پاس صحیح کیپیسٹی نہیں. تو یہ پپٹس ہیں، یہ ڈمیز ہیں جو ہم اپنے آس پاس چیزیں دیکھتے ہیں، آسمان ہے، چاند ستارے. سیلیسٹیل باڈیز کی ایگزامپل بہت آسان ہے، وہ سب کے سامنے موجود ہوتی ہے. تو یہ تمام چیزوں کو میکینزم کو دیکھ کے پتا چلا کہ اللہ نے ہر چیز کی ڈیسٹنی سیٹ کی ہے اور اس کا آربٹ، اس کا سائیکل سیٹ کیا ہے، اور وہ سائیکل آربٹ میں گھومتا رہے گا گھومتا رہے گا گھومتا رہے گا انلیس کہ قیامت برپا ہوتا ہے. یہی بات سورہ یاسین کی ورس نمبر 40 میں اللہ پاک کچھ یوں کہہ رہے ہیں: It is not permitted for the sun to catch up the moon, nor can the night outstrip the day. Each one just swims along its orbit as per the will of Allah. ہر شے کو اللہ پاک نے فکس کیا ہوا ہے اور اس میں جیسے آپ نے ایک موٹر تیار کی اور وہ اپنے جو ہے آربٹ میں گھومتی رہے گی، ایسا ہی جو ہے وہ سن، مون اور اسٹار کے بارے میں ہے. لیکن یہ جو بات ہم نے کی ایک میکینزم میں، ایک آربٹ میں چلنے والی اور ایک پپٹ اور ڈمی والی کیفیت، یہ صرف چیزوں کے بارے میں ہے. یہ صرف سیلیسٹیل باڈیز اور کریشنز کے بارے میں، سوائے ایک کریشن کے جو کہ اللہ کی سب سے سپریم کریشن ہے، وہ ہے انسان. اس تمام بات کو سمجھ کے یہ نہیں سمجھنا کہ انسان بھی ایک آربٹ میں چلے گا، انسان بھی ایک پپٹ اور ڈمی ہے. جیسے کہ ایتھیسٹ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ تمہیں پپٹ اور ڈمی ہو، تمہارے بارے میں سب اللہ نے لکھ دیا، بس تم یہ ایکٹ کر رہے ہو اور اس کے بعد اللہ نے جو فیصلہ کیا تم وہاں جنت یا جہنم چلے جاؤ گے. ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ہمارے ساتھ قضا کے علاوہ قدر بھی لگی ہوئی ہے. اور وہ قدر کیا ہے؟ تو پہلے یہ یاد رکھنا ہے کہ we are not puppets, we are not dummies, rather we are absolutely distinctive, we are absolutely unique, and we are different from all the other creation of Allah. Why so? Because we are the most supreme creation of Allah, and we have been granted a distinction called ashraful makhluqat. اب ہم اشرف کیوں ہیں؟ اس کی بنیادی دو وجہیں جو آپ بچپن سے سنتے رہے آ رہے ہیں. ایک کانسیپٹ بار بار بتایا جا رہا ہے: we are the most supreme creation of Allah because we have been given two things. Number one, knowledge, and number two, free will. نالج کو میں نے سورہ الگ میں ایکسپلین کیا تھا کہ یوزنگ نالج we can gain more we can explore, we can express, we can gain more knowledge of physical and spiritual world. تو نالج کا مطلب تو یہ ہوا کہ you can absorb, you can acquire knowledge and you can explore. لیکن یہاں پر نالج کا ذکر کم، فری ول کا ذکر اب زیادہ کرنا ہے. یوزنگ فری ول what we can do, we can decide and do anything. اب پہلا کانسیپٹ جو ایک بڑا سوال ہے اس کو سولو کر لو. ہر چیز اللہ کے حکم سے نہیں ہوتی ہے. جب تک آپ یہ بات کرتے رہیں گے آپ اپنے آپ کو سیلف وکٹمائزیشن میں ہی رکھیں گے اور آپ ہمیشہ اپنے آپ کو نہیں، کہیں نہ کہیں قصور اپنی ہی غلطیوں کا، اپنے ہی قصوروں کا اور اپنی ہی رانگ ڈیسیژنز کا کسی اور ذات پہ یا کسی اور شخص پہ ڈالتے رہیں گے. تو یہاں پر جو ہے وہ بلیم گیم اسٹارٹ ہو جائے گا. ہر چیز اللہ کے حکم سے نہیں ہوگی. اس پہلے کانسیپٹ کو سمجھ لیں کہ اللہ نے ہم کو جو فری ول دی ہے وہ فری ول 100,000% پیور فری ول ہے. اس میں 0.0001% بھی اللہ کا دخل شامل نہیں ہے. So if I have been given free will, میری مرضی ہے کہ میں یہ جو پین کا کور ہے میں اس کو رکھوں یا پھینکوں. If I have been given free will, میری مرضی ہے کہ میں یہ پانی جو ہے وہ پی لوں یا اس سے منہ دھو لوں یا بوٹل لگا کے بعد پھینکوں. I have been given 100,000% free will. اللہ نے مجھے فری ول دی ہے. میری مرضی میں ریکارڈنگ نہیں روک دوں. میری مرضی میں پورا لیکچر ریکارڈ کروں آپ کے پیپر کے بعد آپ سے شیئر کروں. میری مرضی میں لیکچر ریکارڈ کروں اور ابھی شیئر کر دوں. تو جو فری ول کی بات ہے نا، وہ فری ول اتنی پیور ہے جس میں اللہ پاک کا ذرا سا بھی دخل نہیں ہے. تو اگر کوئی کہے نا کہ تم جنت جاؤ گے کیونکہ اللہ نے لکھا، جی نہیں، تم جنت جاؤ گے اپنی وجہ سے کیونکہ تم نے حرکتیں کی اپنی فری ول کو یوز کر کے، اس پہ فیصلہ ہوگا. تو ایک فیصلہ ہو چکا، ایک فیصلہ ہونا ہے، بیچ میں ہے آپ کی حرکتیں. یہ لائن اگر آپ کو یاد رہ گئی تو آپ ہمیشہ یہ میکینزم جو اس کا کنیکشن ہے وہ سمجھ پائیں گے. تو اللہ پاک نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ پیدا ہوں گے، یہ تھا پری ڈیسٹائنڈ. اللہ نے یہ فیصلہ کیا آپ مردوں میں پیدا ہوں گے، یہ بھی پری ڈیسٹائنڈ تھا. اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ کی فیملی ہوگی، یہ بھی پری ڈیسٹائنڈ تھا. اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ کے اوپر یہ امتحان آئیں گے، یہ بھی پری ڈیسٹائنڈ تھا. اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ کے اوپر کون کون سے مسائل آئیں گے، کون کون رشتہ دار ہوگا، کون کون وفادار ہوگا، کون کون دغاباز ہوگا، یہ بھی پری ڈیسٹائنڈ تھا. اس کے بعد اللہ پاک نے آپ کی جو ہے آس پاس کے سرکمسٹانسز سیٹ کیے. وہ جو نہیں قضا میں آپ نے پڑھا کہ اللہ نے بنا یہ پاکستان میں پیدا ہوگا، یہ مردوں میں، اور وہ قضا ہے وہ آپ کی ایک ماحول تیار ہوا، سرکمسٹانسز تیار کیے. سرکمسٹانسز تیار کر کے آپ کی روح کو جسم کے اندر ڈالا اور آپ کو دے دی فری ول. اور فری ول دے کے آپ کو اس ماحول میں رکھ دیا کہ یہ رہا بھائی پاکستان، یہاں بجلی نہیں آتی. یہ رہا پاکستان، یہاں پر کوئی پولیٹیشین اچھا نہیں ملتا. یہ رہا پاکستان، یہاں پر انصاف بہت مشکل سے ملتا ہے. یہ رہا پاکستان، اور یہ آپ کی زندگی میں یہ حالات ہیں. اور آپ کچھ بھی کر لیں تو اس کے بعد کوئی آپ یہ اپریسیشن ایکنالجمنٹ. یہ ہے پاکستان، یہ ہے آپ کی زندگی، یہ ہے آپ کے معاملات، یہ ہے غربت، یہ ہے امیر، یہ ہے معاملات. اب اس پہ آپ جو رسپانس دیں گے، اب آپ گالی دیں آپ کی مرضی، آپ برداشت کریں آپ کی مرضی، آپ اس کو جو ہے اس پہ اللہ سے دعا کریں آپ کی مرضی، آپ نا امید ہو جائیں، پیسمسٹ ہیں آپ کی مرضی، آپ پر امید رہیں کہ ایک دن آج یہ مصیبت ہے، ایک دن وقت اچھا ہوگا آپ کی مرضی. اور اس کے بعد آپ اسی ساتھ ساتھ دنیا میں ہی کھو کے رسوا ہو کے رہ جائیں آپ کی مرضی. آپ دنیا اور دین کو ساتھ لے کے چلیں آپ کی مرضی. آپ پڑھ کے جاہل رہیں آپ کی مرضی. آپ نہ پڑھ کے بھی جو ہے کوشش کریں نماز کریں آپ کی مرضی. تو یہ جو فری ول ہے نا، یہ فری ول 100,000% پیور ہے، اس میں کوئی معاملہ نہیں ہے. اب ایک موقع آئے گا، چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ایک لڑکا جا رہا ہے، سامنے سے ایک لڑکی آ رہی ہے. چلے اپوزٹ جینڈر کی مثال، چلے فجر کی مثال دیں. فجر کی اذان ہوئی، آپ کو آواز پہنچی، اللہ اکبر الصلاۃ خیر من النوم، آپ کو آواز آئی، آپ نے اذان سنی. آپ کو پتا ہے، آپ کو اللہ نے میسج بھجوا دیا قرآن سے، حدیث سے، اساتذہ سے کہ فجر کی نماز فرض ہے. یو آر 16، آپ پر تو کافی عرصے سے فرض ہے، 10 سال کی عمر سے فرض ہوئی. اب آپ نے جب اذان کی آواز سنی، آپ اذان سنیں یا نہ سنیں آپ کی مرضی. آپ اذان کے ٹائم پہ گانے لگا دیں آپ کی مرضی.
अब अजान हुई, आपने कान में तकिया रखा, मुंह घुसड़ के रजाई में सो गए, आपकी मर्जी। और अजान पे आपने उठ के वुजू किया और वुजू करके आप बार बार के नेटफ्लिक्स देखने लगे, आपकी मर्जी। या फिर आप अजान के फौरन नमाज पढ़ने चले जाएंगे, आपकी मर्जी है। तो अल्लाह ने आपके सामने माहौल बनाया है, भाई सवाब कर लो या गुनाह, नमाज पढ़ लो या छोड़ दो। अब कोई नमाज पढ़ने भी गया और जब गया उसका वुजू टूट गया और रास्ते से वापस आ गया, उसकी मर्जी भाई। उसको अल्लाह ने ऐसी फ्री विल दिया, कहा मैंने तुम्हें एक सर्कमस्टांसेस क्रिएट किए, तुम एक आदमी हो, तुम एक मुसलमान हो, तुम पे कुछ फराइज हैं, उनका एक वक्त है, उसकी अदायगी है, अदा करने हैं नहीं करने तुम्हारी मर्जी, आधे या पौने तुम्हारी मर्जी। अब ये तुम अपनी मर्जी से करोगे हरकतें, ये तुम अपनी मर्जी से करोगे हरकतें, इस पे लिखी जाएगा तुम्हारा फ्यूचर, इस पे मिलेंगे तुमको इनाम, इस पे मिलेगी तुमको सजा या जजा। इस पे एक स्टेटमेंट है, एज यू सो सो शैल यू रीप, जैसा बोगे वैसा काटोगे। ये इसको ऐसे भी बोलते हैं, जैसी करनी वैसी भरनी। तो ये मत कहो तुमने गुनाह किया अल्लाह के हुक्म से, जी नहीं, उस गुनाह का मौका और सर्कमस्टांसेस क्रिएट कर दिया अल्लाह ने आपके इम्तिहान के लिए। आपने फिर गुनाह किया नहीं किया, आपकी मर्जी। अब आपके पास एक डिवाइस मौजूद, मेरे पास डिवाइस मौजूद है, आपका मोबाइल फोन मौजूद है, अल्लाह ने आपको इनायत किया, आपका इम्तिहान है। अब इस फोन पे आप कॉल करते हैं, हलाल वाली या हराम वाली, आपकी मर्जी। इस पे मैसेज टाइप करते हुए आप अस्सलाम वालेकुम कहते हैं या आप गालियां देते हैं, आपकी मर्जी। इस पे जब वीडियो प्ले करते हैं, आप तारिक जमील साहब का बयान लगाते हैं या लोगों की जो ट्रोलिंग पे जो गाली गलोच वाली जो वीडियो सुनी है वो सुन के बैठते हैं, आप लोगों का तमस्खुर, आपकी मर्जी। तो मोबाइल अल्लाह ने दे दिया, मोबाइल देकर उसकी मिल्कियत दी, आजमाइश है आपकी, और उसके ऊपर फ्री विल भी दे दी, इमोशंस भी दे दिए। भाई अब देखो, इमोशंस पे काबू करना है तुम्हारी मर्जी, इमोशंस को मिसयूज करना है तुम्हारी मर्जी। तो जब कोई बंदा मोबाइल लेके गुनाह करेगा, वो अपनी मर्जी से करेगा, अल्लाह के हुक्म से नहीं। कोई मोबाइल होते हुए ही कोई मोटिवेशनल स्पीच सुनेगा, कोई हदीस पढ़ेगा, कोई आयत की कुरान की तफसीर पढ़ेगा, वो अपनी विल से करेगा, अल्लाह के हुक्म से नहीं। अल्लाह ने हुक्म दे के छोड़ दिया, आगे आपकी हरकतें। तो बात समझना, कुछ हो चुका, कुछ होने को है, बीच में है आपकी हरकतें। कुछ हो चुका, प्री डेस्टिनेशन, कुछ होने को है, डिवाइन डिक्री, कदर, बीच में आपकी हरकतें क्या है, फ्री विल। ये तीन को जोड़ना है, अभी मिसालें कम दी है मैंने, ये तीन कनेक्ट करोगे, कॉन्सेप्ट बिल्कुल परफेक्टली क्लियर है, कोई इसमें डाउट और कंफ्यूजन ही नहीं है। तो जो हो चुका वो फैसले थे तुम्हारी पैदाइश के, तुम्हारे जेंडर के, खानदान के, हालात के, ऊंच नीच के, तकलीफों के या खुशहालियों के। उसके बाद आपका इंतजार है, अब इसमें आपका रिस्पॉन्स क्या है, इसमें आपकी हरकतें क्या है, यूजिंग योर 100,000% फ्री विल। उसके बाद जो आपके साथ होगा वो क्यों होगा, एज यू सो सो शैल यू रीप, जैसी करनी वैसी बढ़नी, जैसा आपने हरकतों से बोया है वैसा ही फ्यूचर में काटेंगे। नेकी है तो जजा है, गुनाह है तो सजा है। तो ये जो फ्री विल है, ये वाला पहला कॉन्सेप्ट क्लियर करें, हर शय अल्लाह के हुक्म से नहीं, गुनाह अल्लाह के नहीं, आपके हुक्म से। आपने जो गुनाह किया, सवाब अल्लाह के नहीं, आपके हुक्म से, क्योंकि ये आपकी फ्री विल से हो रहा है। आपकी फ्री विल इतनी ज्यादा है, आप बैठे हुए अभी कुछ भी करने लग जाए, आप तो अपना सर मार दे जमीन पे, आप कुछ, आप देखिए आपके पास इतनी ज्यादा, इसमें जरा से भी किसी का कोई इन्फ्लुएंस शामिल नहीं है। तो ये बात कहना कि हमारी विल में अल्लाह का इन्फ्लुएंस नहीं शामिल, जब नहीं इन्फ्लुएंस शामिल, तो इसका मतलब गुनाह आपने अपनी मर्जी से किया, सवाब आपने अपनी मर्जी से किया। अब उसका जो आपको जजा या सजा मिलेगी वो आएगी अल्लाह के हुक्म से। तुम पैदा हुए अल्लाह के हुक्म से, हालात आए अल्लाह के हुक्म से, उस पे हरकतें हुई तुम्हारी अपने हुक्म से, उसके बाद जो जजा और सजा है वो है अल्लाह के हुक्म से। तो कहीं ना कहीं आप इन्वॉल्व हैं, और जो आपको मिल रहा है वो इट इज बेस्ड व्हाट यू डिजर्व, बेस्ड ऑन योर हरकतें। एनीवेज, थोड़ा सा एक कदम आगे बढ़ते हैं, एक दो सवाल और जवाब करते हैं। सो यूजिंग फ्री विल वी कैन डिसाइड एंड डू एनीथिंग। तो मैंने ये वाला पॉइंट आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया, बल्कि ये नया पॉइंट आ रहा है। व्हाटएवर वी डू and whatever we will do till our last breath, whatever we do, whatever we are doing, and whatever we will do till the last day till our last breath in this world, अपनी मौत तक हम जो भी काम करेंगे till we die, वो सारे के सारे मामला अल्लाह को ऑलरेडी मालूम है। अब इधर आके जो है कंफ्यूजन और जनरेट होती है, और लोग जो है फिर कहते हैं यार देखें अभी आप कह रहे थे अल्लाह के हुक्म से नहीं होता, अल्लाह को मालूम है। सर मालूम होना इज अ डिफरेंट थिंग। एक चीज करनी है, भाई मुझे मालूम है कि डोनाल्ड ट्रंप एक अच्छा आदमी नहीं है, इसमें मेरा क्या कसूर है? डोनाल्ड ट्रंप अगर अच्छा आदमी नहीं है तो इसमें डोनाल्ड ट्रंप की हरकत है ना, मुझे मालूम है। बस मुझे अगर मालूम है तो क्या इसका मतलब ये हो कि डोनाल्ड ट्रंप मेरी वजह से गंदा आदमी है? नहीं ना। अल्लाह को मालूम है कि फलाना आदमी नमाजें नहीं पढ़ेगा, he knows because he has a knowledge of everything ना, he has a knowledge of past, he has a knowledge of present, he has a knowledge of future. He knows. When he knows doesn't mean that he is having an influence in your life, he is having an influence in your decision making, he just knows that. तो अल्लाह जानते हैं कि आज तुम नमाज पढ़ोगे या नहीं, कल तुम नमाज पढ़ोगे या नहीं, तुम ईमान पे रहोगे या मर जाओगे, या ईमान के बगैर मरोगे या ईमान के साथ, कलमे के साथ मरोगे, या फिर तुम आखिरी सांसों के टाइम पे नेकियां करोगे, गुनाह, ये सब अल्लाह जानते हैं। ये सब अल्लाह जानते हैं कि मौत तक तुम और मैं क्या करेंगे, लेकिन अल्लाह जो जानते हैं ये अल्लाह करवाते नहीं। इसमें जो भी हम करेंगे पूरी लाइफ में, इसके डायरेक्टर हम अपनी लाइफ के, जो हम अपनी जिंदगी में कर रहे हैं और करते रहेंगे, वो अल्लाह जानते हैं, करवाते नहीं है, करते वो हमें, क्योंकि उसमें हमारी फ्री विल शामिल है। इसकी मिसाल आपको लेनी पड़ेगी, वरना आप ये कॉन्सेप्ट अगर घुमा गए मेरा पूरा लेक्चर जाया हो जाएगा।
سو میں آپ کو بتانے چاہ رہا ہوں کہ وٹ ایور وی ڈو اینڈ وٹ ایور وی ول ڈو از آلریڈی نون ٹو اللہ. لیکن اس کے آگے جو ہے وہ یہ والی لائن ذرا غور سے پڑھ لیں. بٹ Allah's knowledge does not affect man's decision or will. اللہ کا جاننا ہمارے ڈیسیجن کو انفلوئنس نہیں کرتا. میں جانتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اسرائیل کا ہمیشہ ساتھ دے گا, میں جانتا ہوں, لیکن اگر وہ اسرائیل کا ساتھ دے گا تو اس میں میرا کوئی انفلوئنس نہیں ہے. مجھے پتا ہے وہ ساتھ دے گا اسرائیل کا, پر میں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کنوینس نہیں کیا ہے, میں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مجبور نہیں کیا ہے. میرے ہاتھ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی ول نہیں ہے کہ میں یہاں سے چابی گھماؤں گا اور ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کا ساتھ دے گا. نہ وہ کرے, میرا جاننا اور ہے, اس کا کرنا اور ہے. قصوروار میرا جاننا, قصور میرا نہیں کہ میں جانتا ہوں, غلطی اس کی ہے جو کر رہا ہے. تو اللہ جانتے ہیں کہ تم گناہ کرو گے تو قصور تمہارا ہی ہے کہ گناہ تو تم کرو گے اپنی ول سے. اللہ جانتے تم ایمان پہ مرو گے تو اس میں جزا تم ہی ڈیزرو کرتے ہو, کیونکہ اللہ جانتے پر وہ ایمان پہ مرنا نصیب اللہ کی طرف سے تو تھا, لیکن اس نے آپ کی حرکتیں دی. تو یہ جو اللہ فیوچر جانتے ہیں, اس جاننے میں اللہ کے, اس میں اللہ کی کوئی قصور نہیں ہے کہ ہم اس میں بلیم گیم کھیلیں کہ اللہ جانتے تھے کہ میں گناہ کروں گا تو اللہ پاک نے مجھے کیوں نہیں روکا. یہ والی بات نہیں ہو سکتی. تو یہ اللہ پاک فیوچر کی ہر بات جانتے ہیں, لیکن اس میں کوئی انفلوئنس ہمارے لیے کوئی فائدہ نقصان نہیں ہے. وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. 2 لڑکے ہیں, ایک مووی کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ایک لڑکے کا نام ہے عمران اور ایک لڑکے کا نام ہے جبران. عمران نے فاسٹ اینڈ فیوریس 6 مووی جو ہے وہ دیکھی ہوئی ہے 6 بار. فاسٹ اینڈ فیوریس 6 مووی عمران نے دیکھی ہوئی ہے 6 بار, اور جبران نے فاسٹ اینڈ فیوریس 6 مووی 1 بار بھی نہیں دیکھی. تو عمران نے یہ مووی دیکھی ہے 6 بار اور جبران نے یہ مووی نہیں دیکھی تھی. آج جبران جو آپس میں دوست ہیں, یہ دونوں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ یار کچھ مووی کا سین آن کرتے ہیں, بہت بوریت ہو رہی ہے. تو دونوں کے ڈسکشن میں ہوتے ہوتے عمران نے بہت موٹیویٹ کیا جبران کو, یار تو فاسٹ اینڈ فیوریس 6 دیکھ, بہت امیزنگ مووی ہے, میں نے 6 بار دیکھی. جبران نے ایونچولی مان گئی کہ ہاں میں نے تو بالکل نہیں دیکھی, چل میں ٹرائی کرتا ہوں, تو بول تو نہیں ہو, کہہ رہا نہیں میری ون آف دا فیوریٹ موویز ہے. عمران نے کہا میں دیکھ لوں گا. تو اب عمران اور جبران بیٹھ کے دونوں دوست فاسٹ اینڈ فیوریس 6 مووی دیکھ رہے ہیں. عمران یہ مووی دیکھ رہے ہیں 7th ٹائم کیونکہ انہوں نے پہلے 6 بار دیکھی ہوئی ہے. جبران یہ مووی دیکھ رہے ہیں فرسٹ ٹائم کیونکہ انہوں نے یہ مووی دیکھی ہوئی نہیں ہے. اب آپ نے جو ہے میرا لیکچر آپ سنتے سنتے وربلی آپ جواب اس کا دیں گے, کیونکہ میرے پاس چیٹ گروپ آن نہیں ہے, ورنہ میں آپ سے جو ہے وہ لائیو کلاس ہوگی جس میں پوچھتا. تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ مطلب آپ اپنے آپ سے جواب دے کے وربلی بولنے کی کوشش کیجیے گا. جب عمران یہ مووی 7th ٹائم دیکھ رہے ہیں, جبران یہ مووی فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں, تو آپ یہ بتائیے وربلی بس بول دیجیے گا تاکہ آپ کا میرا جواب میچ کر جائے. جب عمران جو 7th ٹائم مووی دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے مووی کا آنے والا ہر سین مسٹیریس ہے یا نون ہے؟ نون ہے, کیونکہ انہوں نے مووی اور اس کے سین دیکھے نا, ان کو حفظ ہوئے وہ سین. جبران یہ مووی فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں فاسٹ اینڈ فیوریس 6, تو جبران جو مووی فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں ان کے لیے آنے والا ہر سین نون ہے یا مسٹیریس یا انون؟ انون, اور مسٹیریس ہے کیونکہ انہوں نے مووی دیکھی ہوئی نہیں ہے. یہ ہو گئی پہلی بات. اب ایک بات یہ کہ عمران نے یہ مووی دیکھی ہے 6 بار, تو یہ بتائیے, آپ بس سن کے میری بات کا جواب دیں گے تو آپ میرے ایگزامپل پکڑ لیں. یہ بتائیے یہ عمران جو مووی 7ویں بار دیکھ رہا ہے, کیا عمران کو اس مووی کا اینڈ معلوم ہے؟ یس, کیونکہ عمران نے مووی کئی بار دیکھی ہوئی. کیا عمران جو اس مووی کا اینڈ جانتا ہے, ہی نوز دی اینڈ آف دس مووی, یہ اس مووی کا جو اینڈ جانتا ہے, کیا عمران اس مووی کا اینڈ چینج کر سکتا ہے؟ نو, کیونکہ عمران ہیز دا نالج آف دا مووی, Imran is the watcher of the movie, but Imran is not the director of the movie. This movie is going to be ended as per the director's decision. تو اس چیز کو تم یوں لو, میری اور آپ کی لائف کی ایک مووی ہے, میری اور آپ کی لائف کی ایک مووی ہے جو اللہ نے ساری دیکھی ہے, ڈے 1 سے ڈے اینڈ تک. اللہ کو اس ہماری لائف جو مووی جس میں کہہ رہا ہوں اس کا اینڈ معلوم ہے, لیکن اس لائف کے ڈائریکٹر ہم خود ہیں. اس کا اینڈ معلوم ہے, لیکن اس لائف کے ڈائریکٹر ہم خود ہیں. ہم نماز پڑھیں گے نہیں, روزہ رکھیں گے نہیں, روزہ رکھ کے گناہ کریں گے یا نہیں, روزے میں برداشت کریں گے یا شور غل کریں گے, یہ ہماری ساری مرضی ہے. تو یہ جو جاننا ہے نا, جسے عمران مووی کا اینڈ جانتا ہے پر اس کو چینج نہیں کر سکتا, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مووی چلتی ہے ڈائریکٹر کی ول سے. ایسی اللہ پاک ہماری زندگی میں ہماری ساری حرکتیں جانتے ہیں, آج سے لے کے موت تک کی, لیکن جانتے ہیں. اور یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں ہماری زندگی میں, یہ حرکتیں ہو رہی ہیں ہماری مرضی سے, ہماری ول سے, اور جو بھی ہم کریں گے اپنی مرضی اور اپنی ول سے, اس کی سزا کے حقدار بھی ہم ہیں, اس کی جزا کے بھی حقدار ہم ہیں. تو یاد رہے, کچھ ہو چکا, کچھ ہونے کو ہے, اور بیچ میں آپ کی حرکتیں, جو ہو چکا وہ پری ڈیسٹائن تھا, جو ہونے کو ہے وہ فائنل ڈگری ہے, اور بیچ میں جو آپ کی حرکتیں ہیں وہ ہیں بیسڈ آن یور فری ول. تو اس چیز کو سمجھیں کہ اللہ پاک نے ہماری زندگی میں جو بھی معاملہ رکھا, کچھ فیصلے ہیں حالات کے, کچھ اس میں امتحانات ہیں, اور اس پہ ہمارے ڈیسیجنز, ہماری ورکنگ پہ, ہمارے فیصلوں پہ جو ہے معاملہ آ جائے گا. اس کو میں ایک بار ریپیٹ اور کرتا ہوں تاکہ تھوڑی سی پکچر کلیئر رہے, کیونکہ بس ایک آدھ کانسیپٹ ہی رہ گیا, ٹاپک ختم ہو جائے گا. آپ پاکستان میں پیدا ہوں گے, یہ بات قضا یعنی کہ پری ڈیسٹائن تھی.
جیسے اگر آپ پاکستان میں پیدا ہوئے، آپ مردوں میں یا جو عورتیں سن رہی ہیں آپ خواتین میں پیدا ہوں گی، یہ پریڈیسٹائن تھی. آپ کے موم ڈیڈ یہ ہوں گے، یہ پریڈیسٹائن تھا. آپ کی زندگی میں اتنے عرصے خوشحالی، اتنے عرصے بدحالی کی، پریڈیسٹائن تھا. اتنے عرصے رزق کی اضافی ہوگی، اتنے عرصے رزق کی تنگی ہوگی. جیسے کووڈ-19 میں بہت سارے لوگ رزق کی تنگی میں، بہت سارے لوگ اس میں بھی بڑے بڑے چل رہے ہیں، تو یہ بھی پریڈیسٹائن تھا. پھر آپ جب بڑے زندگی گزاریں گے تو آپ کے سامنے یہ سارے امتحانات آئیں گے. کبھی ابو کا پیار، کبھی ابو کی سختی، کبھی امی کی ناراضگی، کبھی امی کی بیماری، کبھی امی کا بہت لاڈ پیار، کبھی امی کا جو ہے وہ جسٹس، کبھی امی کی ڈسکرمنیشن چھوٹے بڑے بہن بھائیوں میں. تو یہ سارے امتحانات جب آتے رہیں گے تو یہ سارا ماحول پہلے سے کریٹڈ ہے، یہ سارے حالات پہلے سے کریٹڈ ہیں، اور ان حالات میں تمہیں اللہ نے بھیج دیا. یہ اللہ کی مرضی سے ہوا. یہ سب جو میں نے آپ کو بھی بتایا یہ سب اللہ کے حکم سے. اس میں آنے والے امتحانات بھی اللہ کے حکم سے. اب اس پہ آپ کی ہیں حرکتیں. امی نے ڈسکرمنیشن کی، آپ نے سہ لیا. امی نے محبت کی، آپ نے شکریہ ادا کر لیا. امی نے ناراضگی کا اظہار کیا، آپ نے صبر کر لیا. آپ کی مرضی. امی نے ڈسکرمنیشن کی اور آپ نے امی کو آئی ہیٹ یو بول دیا، آپ کی مرضی. امی نے آپ سے محبت کی اور آپ نے امی کو دھوکہ دے دیا، آپ کی مرضی. تو جہاں پر آپ کے پاس حالات آتے ہیں، یہ ہے اللہ کی طرف سے ٹرائل. یہ ہے this trial is predestined. The circumstances in the environment you are going to be tested is predestined. اس میں آپ کی حرکتیں. اب آپ نے جو بھی کری حرکتیں، آپ نے امی کی بے پناہ جو ہے وہ ڈسکرمنیشن کے باوجود بھی آپ نے امی کو ہمیشہ اپنی والدہ کی طرح سے ٹریٹ کیا، ان کو بالکل اپنے پلکوں پہ رکھا، ان کی پاؤں دبائے، پیراڈائز مدر والے فیکٹر کو فالو کیا. ویری نائس. اتنی مشکل اور کٹھن امتحان پہ، ان کی اتنی سختیوں پہ بھی تم اپنی اوبیڈینس سے نہیں ہٹے. مبارک ہو. ایز یو سو سو شل یو ریپ. اب آپ کے لیے جزا جنت. آپ امی ابو کے بیچ میں انصاف نہ کر پائے، آپ اولاد کے بیچ میں انصاف نہیں کر پائے، آپ اپنے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے بیچ میں انصاف نہیں کر پائے، آپ اپنے دوستوں کے بیچ میں انصاف نہیں کر پائے. تو اس میں اللہ کا کیا قصور ہے؟ اللہ جانتے تھے آپ انصاف نہیں کر پائیں گے، جانتے تھے، لیکن انصاف آپ نے نہیں کیا ہے. تو اس میں آپ کی حرکتیں ہیں اور اس کی سزا پھر آپ ہی اٹھائیں گے. کچھ ہو چکا، کچھ ہونے کو ہے. بیچ میں آپ کی حرکتیں، جو ہو چکا وہ پری ڈیسٹائن تھا. جیسے آپ کی پیدائش، آپ کا جنڈر، آپ کا خوشحالی بدحالی وغیرہ. کچھ ہونے کو ہے، وہ کیا ہے؟ قبر کی زندگی، اس میں جزا یا سزا، آخرت میں حساب کتاب، یس یا نو. پھر اس کے بعد جنت یا جہنم، یس یا نو. اللہ کی مرضی ہے. لیکن اس دونوں کے بیچ میں کیا ہے؟ وہ ساری حرکتیں جس پہ آنے والا کل ڈیسائیڈ ہوگا. تو ایک بات اور جو میں آپ سے کہنے لگا وہ یہ کہ بلکہ اب میں اس چیز کو آگے تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں. تو بیسڈ آن آور حرکتیں، میں جان کے ایسے ایکٹ کرتا ہوں تاکہ بچے کو یاد ہو یہ حرکتیں کا مطلب ہے فری ول، اور ایکشنز بیسڈ، ایکشن اینڈ اسپیچ از بیسڈ آن فری ول. بیسڈ آن یور حرکتیں اللہ از گوئنگ ٹو، اللہ ڈیسائیڈز آور فیوچر. جو ہم حرکتیں کرتے ہیں اس پہ ہمارا فیوچر جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے، جس کو ہم بولتے ہیں ڈگری. اینڈ آور ڈگری از ڈیسائیڈیڈ، آور ڈگری از ڈیسائیڈیڈ ڈیلی، ویکلی اور ایئرلی. اب ڈیلی جو ہے وہ کہتے ہیں جی فجر کی بعد سے لے کے اشراق تک کا جو ٹائم ہوتا ہے اس میں جو ہے وہ اللہ پاک جو ہے وہ روزی روٹی رزق بانٹ رہے ہوتے ہیں. تو جب رزق بٹ رہا ہوتا ہے تو کہتے یہی ہے کہ آپ جب فجر پڑھ لیں تو جائے نماز پہ اشراق تک بیٹھ کے اللہ کی تسبیحات بیان کریں تاکہ اللہ آپ کو رزق زیادہ دیں یا کم برکت والا دیں، کسب حلال دیں، اور اتنا دیں جو کہ آپ کی زندگی میں صحت نہ آئے، آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرے، آپ کے لیے بیماری تکلیف و پریشانیاں نہ لے کر آئے. تو ایک شخص اگر مسجد میں نماز پڑھنے جائے گا اس کو رزق ملے گا، جو نہیں نماز پڑھنے جائے گا اس کو بھی رزق ملے گا. رزق اللہ نے سب کو دینا ہے لیکن اس میں حرکتوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایک لڑکا فجر کے ٹائم پہ بورڈ بیسن میں حلوہ پوری کی دکان کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، سامنے مسجد ہے، لیکن وہ نماز نہیں پڑھ رہا. روزی اس کو بھی ملے گی، لیکن اس کو روزی ملے لیکن پھر اللہ پاک اس میں فیصلہ اپنی مرضی کر سکتے ہیں. اس کو روزی روٹی ملے گی پر بیماری بھی ملے گی، اس کو روزی روٹی ملے گی پر مشکل سے ملے گی. اس نے جناب نمازیں جو ہے پڑھی لیکن نمازوں میں اس کے وضو وغیرہ صحیح نہیں تھے، اس کے آداب صحیح نہیں تھے. اس کو بھی روزی روٹی ملے گی لیکن روزی روٹی میں بیماریاں ملے گی. یہ بندہ ہے، یہ بیٹھا ہوا اللہ اللہ کر رہا ہے اور یہ مستقل جو ہے مجھ سے بات کر رہا ہے. اب یہ اس کی حرکت ہے. ایک بندہ نماز نہیں پڑھ رہا، ایک پڑھ رہا ہے، ایک سنتیں پڑھ رہا ہے، ایک فرض نہیں پڑھ رہا، ایک جماعت سے پڑھا ہے، ایک جماعت کے پڑھ رہا ہے. سب کی حرکت ہے، سب کی مرضی. ابھی آج اب کل جو صبح یا فجر ہوگی دیکھ لیتے ہیں. آپ پڑھتے ہیں تو آپ کی مرضی، نہیں پڑھتے تو آپ کی مرضی. آپ کہتے ہیں اور میرا پیپر نکل جائے گا، میرا جغرافی کا پیپر بھی ہے، میرا اسلامک کا پیپر 2 بھی ہے، لالے میں اور نہیں پڑھ رہا ہے، ٹینشن بہت زیادہ ہے. آپ کی مرضی. ہو سکتا ہے رزلٹ آپ کا A گریڈ آ جائے لیکن پھر جنت یا جہنم کے فیصلے میں تو اس میں آپ کا پیپر نہیں ڈیپینڈ ہوگا، اس میں تو آپ کی نماز ظہر کا فیصلہ ہے کہ ظہر آپ نے نہیں، آپ کہیں گے جی جگہ نہیں ملی تو وہیں پڑھ لیتے، ایگزامنر سے بات کر لیتے، آپ تھوڑی سی رخصت دے لیتے، گیپ کا فائدہ اٹھا لیتے، بول دیتے بھائی میں پیپر دینے تب جاؤں گا تو میں نماز پڑھ لوں گا، بات تو کرتے. یا پھر پیپر کے بعد بھی ظہر کا ٹائم تھوڑا سا داخل ہوتا ہے تو اس وقت نماز پڑھ لیتے. تو آپ کی مرضی ہے نا. تو ڈیلی اللہ فیصلے کب کرتے ہیں؟ اشراق کے فجر سے لے کے اشراق کے بیچ میں روزی روٹی یعنی رزق، یعنی اس کو سسٹنس بولتے ہیں، وہ بانٹا جاتا ہے.
ویکلی کہتے ہیں جمعرات کی شام سے لے کے جمعے کی شام تک جو اثر کا ٹائم ہوتا ہے اس میں یہ فیصلے کیے جاتے ہیں. لیکن آپ کو جو سب سے زیادہ زور سے پتا ہے وہ ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. تو we indeed send down this night in the night of power. Night of power وہی ہے جو ہزار مہینے سے بہتر ہے. Night of power میں ہوتے ہیں تقدیر کے فیصلے. تو یہ جو روزہ ہر سال ہماری تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں کہ اگلے سال کون جیے گا، کون مرے گا، کون خوش کون بدحال رہے گا، کس کے لیے کتنے روزی ہے، کس کے لیے کتنا انعام، کس کے لیے کتنی جو ہے وہ جزا ہے سزا، وہ ساری باتیں جو لکھی جاتی ہیں وہ شب قدر کی رات میں لکھی جاتی ہے. شب قدر، قدر ڈگری تقدیر. اب ایک بات اچھے سے سمجھ لو تاکہ یہ حرکتوں والا کانسیپٹ بس فائنل ہو جائے، کیونکہ آگے میں سے بات نہیں کرتا ہوں. بھائی بات سن، شب قدر کی رات ہے، پتہ ہے جی تاک رات ہے. اچھا چلیں مان لیتے ہیں موسٹ پاپولر اوپینین جو لوگ کہتے ہیں جی 27ویں شب موسٹ ہائی چانس یا ہائیسٹ چانس ہوتے ہیں یہ شب قدر یعنی یہ تاک رات میں شب قدر کی رات. ویسے تو 21 23 25 27 29 میں آپ دیکھتے ہیں ایو از انکلوڈیڈ ایز ویل. لیکن آپ نے کوشش کی کہ بھائی نہیں یار شب قدر کی رات چلو مان لیں 27 ہے، 27 کی شب ہے. 27 شب میں ایک لڑکا گھر پہ بیٹھا ہوا ہے. آپ بس منہ جواب دیں یہ جو گھر پہ بیٹھا ہوا ہے یہ اللہ کے حکم سے یا اپنے حکم سے، اپنی مرضی سے نا بھائی. ایک لڑکا گھر پہ بیٹھ کے عامر لیاقت کا پروگرام دیکھ رہا ہے اپنی مرضی سے. عامر لیاقت کے پروگرام میں اس کی نیت یہ ہے کہ عامر لیاقت دعا کرائے گا، میں لمبی دعا کروں گا، اس کی مرضی بھائی. اور جب وہ دعا کا ٹائم آیا تو دعا کے بجائے جو ہے وہ اس نے جو ہے وہ وہاں پر بیٹھی ہوئی جناب میڈم خواتین ہیں ان کو ذرا غور سے دیکھنا شروع کیا، دعا کا آمین آمین کرنا وہ بھول گیا، اس کی مرضی بھائی. جو بندہ گھر بیٹھا ہوا ہے شب قدر کی رات میں عبادت نہیں کر رہا، ٹیلی ویژن ہے، نیٹ فلکس ہے، پب جی ہے، کاؤنٹر اسٹرائک ہے، جو بھی وہ کر رہا ہے، جو بھی اس کے معاملات اور لغویات چل رہے ہیں یہ اس کی مرضی نا. اب ایز ہی سوز سوشل ہی ریپس. تو یہاں جو اس نے بویا ہے وہ یہ کاٹے گا. یہ شب قدر میں جو کر لے اس کی مرضی اور اس کی حرکتوں پہ لکھی جائے گی تبدیل. اب شب قدر میں ایک لڑکا مسجد چلا گیا اللہ کے حکم سے نہیں، اپنے اللہ نے کہا کہ شب قدر ہے جاگ لو. ایک لڑکا جاگ رہا ہے لیکن جا کے گناہ کر رہا ہے، ایک لڑکا جاگ رہا ہے لیکن کچھ نہیں کر رہا ہے، ایک لڑکا جاگ رہا ہے لیکن عبادات کر رہا ہے. تو جو جاگ کے گناہ کر رہا ہے اس کی مرضی، جو جاگ کے ٹائم ضائع کر رہا ہے اس کی مرضی، اور جو جاگ کے عبادت کر رہا ہے اس کی مرضی. اب جو مسجد گیا ہے مسجد جا کے رو رہا ہے اللہ سے مانگ رہا ہے تو ظاہر ہے اس کی تقدیر بہتر لکھی جائے گی. وجہ کیا ہے؟ اللہ کا حکم نہیں، اس کی حرکتیں. کچھ ہو چکا فیصلہ کہ شب قدر کی رات ہوا کرے گی، ہر سال ہوا کرے گی، ویریشن کے ساتھ ہوا کرے گی. یہ ہے پری ڈیسٹینیشن. کچھ ہونے کو ہے، اس میں بڑے قیمتی فیصلے جنت جہنم کے، زندگی موت کے، خوشحالی بدحالی کے. بیچ میں کیا ہے؟ بندے دی حرکتیں. اور بندے دی حرکتیں کیا ہیں کہ وہ شب قدر کی تاک راتوں میں کیا کر رہا ہے. رات جاگنے میں سے وہ نیٹ فلکس دیکھ رہا ہے، ٹی وی یا مووی دیکھ رہا ہے، یا وہ رات جاگنے میں عبادات کر رہا ہے، تسبیحات پڑھ رہا ہے، لوگوں کو اللہ کے رسول کے قصے سنا رہا ہے، اللہ رسول کی محبت کو اجاگر کر رہا ہے، اس کی مرضی. تو جو ہو چکا، جو ہونے کو ہے، بیچ میں حرکتیں. تو ہماری جو فیصلے ہوتے ہیں ہمارے لیے کچھ فیصلے ہو چکے نا. اب ہم مرد تھے، مرد پیدا ہوئے تو اب ہم عورت تو نہیں پیدا ہو سکتے. تو وہ جو پری ڈیسٹائن تھا وہ فیصلہ ہو چکا، اس کو نہ آپ نے اپلائی کیا تھا نہ آپ اس کو چینج کر سکتے. تو جو ہو چکا ہے وہ آپ کی زندگی میں لکھا جا چکا، اس کو آپ چینج نہیں کر. اب یہ لکھا جا چکا، ہم کب مریں گے آپ اس کو نہیں بدل پائیں گے. دو کہ اللہ چاہیں تو اس کو بدل سکتے ہیں، آپ اللہ کو منا لیں تو اس کو بدل سکتے ہیں. جس رب نے تقدیر لکھی ہے وہ دوبارہ بھی لکھوا سکتا ہے. تو اب آپ پاکستان میں پیدا ہوں گے، یہ فیصلہ ہو چکا، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے اللہ پاکستان میں بہت بدبو ہے مجھے امریکہ اتار دیں. نہیں ہو سکتا سر. یہ اللہ پاک مجھے یہ میرے موم ڈیڈ اچھے لگے میرے موم ڈیڈ چینج کرتے. نہیں ہو سکتا سر، یہ پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہے، پری ڈیسٹائنڈ ہے. تو جو پری ڈیسٹینیشن ہے وہ بدل نہیں سکتی. لیکن ہم جب قرآن حدیث پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے یہ جو پوسٹ ڈگری ہے، جو آنے والا کل ہے، یہ بدل سکتا ہے. کسی کے نصیب میں لکھا ہے وہ غریب رہے گا، وہ اپنا کل بدل کے اپنے آپ کو امیر بنا سکتا ہے. کسی نصیب میں لکھا ہے اس کی زندگی میں تکلیفیں ہوں گی، وہ اپنی حرکتوں سے ان تکلیفوں کو خوشحالیوں میں بدل سکتا ہے. کسی نصیب میں لکھا ہوا ہے کہ یہ شخص جو ہے زیادہ تر بیمار رہے گا، وہ اس بیماری اتنی دعائیں اللہ سے اپنی حرکتوں سے اللہ سے لو لگا کے اس بیماری کو صحت میں کنورٹ کروا سکتا ہے. تو یہاں پر جو ہے ہم نے یہ سیکھا اسلام سے کہ جی جو قضا ہے پری ڈیسٹینیشن وہ نہیں بدل سکتی، لیکن قدر یعنی پوسٹ ڈگری آنے والا کل بدل سکتا ہے. اٹ کین بی چینج بائی ٹو تھنگس. نمبر 1 بائی انووکیشن، نمبر 2 بائی ورچوئس ڈیڈس. تو نیکیوں سے، اچھے حرکتوں سے آنے والا کل بہتر ہو سکتا ہے، اور دعاؤں سے. اب آپ وہ کہتے ہیں کہ جی اللہ آپ سے ناراض ہے، تو اللہ نے آپ کی خواب دیکھا آپ نے، اور خواب میں آپ دیکھا کہ اللہ آپ سے خفا ہے اور آپ کو نشانی دکھائی کہ آپ کے لیے آنے والا کل بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. تو کوئی آپ کو بولتے ہیں یار ضرور آپ نے کوئی گناہ کیا ہوگا، جب بھی اللہ نے آپ کو یہ سائن دکھایا. تو آپ ایک کام کریں، آپ صدقہ کریں، آپ اللہ سے معافی مانگیں، اللہ سے بات کریں تاکہ آنے والا کل بہتر ہو. تو سب سے پہلے جب بھی انسان کو کوئی برا خواب آتا ہے اور اس برے خواب میں کلیئر نشانی ہے، جیسے کہ ایک میں سمپل سا آپ کو خواب بتا رہا ہوں. if a person is falling down from the sky,
If a person is drowning, रुक ही नहीं पा रहा, वो गिरे जा रहा है, वो खाई में, जैसे कुरान में भी है कि अल्लाह पाक एक खाई में डालेंगे तो सजा है, ये खतरनाक बात है। और ताबीर रोया पढ़ेंगे इमाम ने सीरीन की, उसका मतलब ये कि इंसान अगर देखता है the person is drowning, the person is falling down, it means that Allah is naraz, Allah is angry with the person, and this is because he must or she must have done something terribly wrong, कोई बहुत बड़ी बेहुदा उसने हरकत की। अब जैसे ही वो जाएगा एक ताबीर वाले के पास, बोलेगा जी मैंने एक ख्वाब देखा है, वो तो समझ जाएगा जी ये तो ख्वाब बहुत ही खतरनाक है, तो वो उसको 2 काम करने को बोलेगा। वो कहेगा देखो सबसे पहले आप अल्लाह से तौबा करो, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व तुबी, आप अल्लाह से सच्ची तौबा करें, यानी कि दुआ करो। इस ख्वाब को देख के लग रहा है तुम्हारा आने वाला कल डेंजरस है, अल्लाह बहुत नाराज है, तो तुम आने वाला कल बदल सकते हो, उस डेंजरस जो है वो फ्यूचर को तुम क्यूट फ्यूचर बना सकते हो। कैसे? दुआ करो। और हुजूर इस्लाम ने सिखाई नहीं ये बात, तो वो ताबीर रोया ताबीर बताने वाला ऐसे तो नहीं कह रहा। प्रॉफिट ने फरमाया इवन अ हम्बल प्रेयर कैन ऑल्टर योर डेस्टिनी। तो अल्लाह ने लिखी आपके लिए आगे जो है खतरनाक चीजें, लेकिन आपने दुआ करके अल्लाह पाक से सही तौबा करके लौ लगा के आपने उस चीज को बदलवा लिया। फिर वो कहेंगे अब एक काम करें, आप कुछ सदका करें। जैसे कि एक बादशाह ने एक बड़ा अजीबोगरीब ख्वाब देखा, तो और उसके साथ एक गरीब ने भी बड़े अजीबोगरीब ख्वाब देखा, और दोनों एक ही टाइम पे सेम ख्वाब देखा दोनों ने। और आगे ताबीर के लिए एक जो है बुजुर्ग के पास जब गए तो उन्होंने जो है वो गरीब का ख्वाब पहले सुना, वही एग्जैक्ट ख्वाब बादशाह को है। गरीब को बोला तुम मुर्गी को जो है सदका कर दो, तो उसने कहा वो मैं नहीं कर सकता। उसने कहा चलो कोई अंडा ही जो है तुम सदका कर दो, वो अंडा और सस्ता आता है। बादशाह ने जो ख्वाब सुना है तो बादशाह का स्टेटस फाइनेंशियल डिफरेंट था। उसने बोला भाई अब आप जो है वो इतने 100 ऊंट जो है वो सदका कर दें। तो बादशाह ने बोला भाई उस गरीब को आपने बोला है एक अंडा, यही ख्वाब आया उसको, मुझे भी यही ख्वाब आया, आप कह रहे इतने सारे हूँ। तो उन्होंने बोला वो गरीब है, उसकी औकात के हिसाब से वो एक अंडा सदका करे तो उम्मीद है अल्लाह सदके को कबूल करके उसके लिए उसकी जो तकलीफ जो परेशानी है उसको माफ करके आने वाला कल बेहतर बना सके। आपका स्टेटस बहुत ज्यादा है, पता नहीं आप इतने ऊंट कुर्बान करेंगे तो भी अल्लाह राजी हो के ना हो, क्योंकि वो उसकी हैसियत के हिसाब से आपकी हैसियत के हिसाब से। लेकिन आइदर केसेस गरीब को भी कहा सदका करो, क्योंकि ये है अच्छा काम, वर्चुअस डीड, और ये वर्चुअस डीड से तुम्हारा आने वाला कल बदल सकता है। बादशाह को कहा तुम भी करो ऊंट कुर्बान, खाना बना के उनका गोश्त बांटो, ये भी करेगा सदका, क्योंकि सदका फ्यूचर बदल सकता है। अब सदका एक एग्जाम्पल है, वर्चुअस डीड से बहुत सारी है, दुआ है, नमाज है, तिलावत है, माँ बाप की खिदमत है, बुजुर्गों की दुआएं हैं, गरीबों की मदद है, दरख्त लगाना है, सदका जारी है, सबील लगाना है, खुआ लगाना है, पानी पिलाना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। गरीबों की आयादत, गरीबों के बीमारों की आयादत करना है, उनके लिए दुआ करना है, तबलीग करना है, दीन फैलाना है। तो जब भी कोई अच्छे काम करेगा तो एज ही सोज सोशल ही रीप्स, वो अच्छा ही पाएगा ना। जब भी कोई गुनाह करेगा तो यहाँ पर ये कि अगर तुमने फ्यूचर, आज तुम देख लो बदहाल जिंदगी है तुम्हारी, जलीलो ख्वार जिंदगी है तुम्हारी, जरूरी नहीं है कल भी जलीलो ख्वार और रुस्वा, कल बदल सकता है 2 चीजों से, एक दुआ से और दूसरा वर्चुअस डीड से। अब ये भी याद रखें कि अल्लाह पाक उस दुआ के बाद फ्यूचर बदले ना बदले अल्लाह की मर्जी। नाउ लेट मी जस्ट गिव यू एन एग्जांपल। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was brutally tortured by the people of Taif. And the people of Taif, when they tortured Prophet, and Prophet Muhammad was given the offer that, oh Muhammad, if you say so, the angel of mountains said that if you say so, I can crush the people of mountains, the people of Taif between the 2 mountains called Al-Ahzab. हम इनको बर्बाद कर दें, कौम ताइफ खत्म हो जाएगी। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि why shall I pray for their destruction? मैं तो उनके लिए हिदायत की दुआ करता हूँ। I hope Allah will beget them children who will worship none but the personality of Allah. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की या रब, ये लोग आज इतने जालिम हैं कि आज आपकी तरफ से भी ऑफर ये है कि their nation should be destructed, destroyed and ended forever. लेकिन नबी ने दुआ की या रब, इनमें ऐसी औलादें हों, इनमें ऐसे लोग हों जो कि सिवाय आपके किसी की इबादत ना करते। हुजूर ने दुआ की। अब अल्लाह की मर्जी कि अल्लाह पाक जो है ताइफ को इस्लाम दे ना दे, अल्लाह ताइफ को हिदायत दे ना दे, अल्लाह की मर्जी थी। अल्लाह ये दुआ सुने ना सुने, लेकिन फिर आगे जाके ताइफ वाले जंगी भी हुए, ताइफ वाले बहुत ज्यादा जो है वो तकलीफ देने वाले हुए। फिर ताइफ वालों ने जब प्रॉफिट की जनरॉसिटी देखी तो प्रॉफिट भी उनके सामने शर्मिंदा भी हुए, और अल्लाह ने उनको ईमान से नवाज दिया 11 साल के बाद। दुआ ने ताइफ की तकदीर बदल दी, और ताइफ वालों की नेक नीयत ने भी उनकी तकदीर बदल दी। ताइफ वाले जब जंग करने आए, उनका मुकद्दर मौत था। नबी अलैहिस्सलाम ने यूं मिट्टी फेंक के बोला, मे योर फेसेस बी शेमफुल। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ हुनैन के मौके पे ताइफ के इंडिविजुअल्स के लिए यूं करके बददुआ की, और उनका मुकद्दर मौत था। तो वो जो अपनी हरकतों से हमेशा एरोगेंट रहे, उनका नसीब नहीं बदला। नसीब किन का बदला? दुआ तो हुजूर ने पूरे ताइफ के लिए की थी, इन्वोकेशन इन्वॉल्व है,
لیکن نصیب ان کا بدلا، ایمان ان کو ملا، جنت ان کا مقدر بنا، جن کی حرکتیں سیکھنے، ایبزارب کرنے، نبی کو پہچاننے کی. جو مارنے آئے وہ سارے کے سارے جو ہے وہ ان میں سے میجورٹی جو ہے 3070 کے قریب جو لوگ ہیں وہ مارے گئے طائف حنین کے مقام پہ. پھر طائف جب گئے تو وہاں بھی بہت سارے لوگ تیر مارتے تھے، مالک بن عوف وغیرہ شامل تھے. لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ میں نے کیم ٹو دی سٹی آف مدینہ، حضور سے بات کی کہ ہمارے ریلیٹیوز آپ کے پاس ہیں، لوٹا دیں. پروفٹ نے لوٹا دیے اور پروفٹ کی جنرosity کو دیکھے ان کا دل ایسا موم ہوا، وہ ایمان اسلام قبول کر گئے. اس میں کیا تھی؟ ایک دعا شامل. اب وہ دعا اللہ قبول کریں یا نہ کریں اللہ کی مرضی. اس میں کیا شامل تھا؟ انتظار. اللہ دیکھیں گے نا، ان پہ ٹرائل ہے، ٹرائل ہے یہ رسول. اب کیا کرتے ہو؟ مارو گے تیر تو بربادی ہے تمہارے لیے، تمہاری حرکت ہے. یہ رسول آ کے بات کرو، تم سے نیک نیتی کا جنرosity دکھائیں گے تو وہ اس کے بعد تم کیا کرو گے؟ تمہاری مرضی. اور جنرosity کے بعد ان لوگوں نے نبی علیہ السلام کی طرف اپنی انکلینیشن شو کی، ٹینڈنسی شو کی، اور نبی علیہ السلام کے ہاتھ میں اسلام قبول کیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو پھر فیوچر بدل سکتا ہے. نانی بیمار ہو گئی، دادی بیمار ہو گئی، بیٹا بیمار ہو گیا، بیٹی بیمار ہو گئی، کیا کریں؟ دو کام کریں. ہماری عائزہ بیمار ہو جاتی ہے، ہم عائزہ کو پکڑتے ہیں، اس کو اپنی گودی میں بٹھاتے ہیں، اس کو ہم درود پڑھتے ہیں، اس پہ جو ہے وہ دعا پڑھتے ہیں نظر کی، اس پہ آیات پڑھتے ہیں، آیت الکرسی فاتحہ پڑھتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمارا لخت جگر ہے، ہمارے جگر کا ٹکڑا ہماری جان ہے، اللہ پاک اس کو جو ہے وہ جلد صحت دیں. دعا کی. اور پھر ہم کبھی دیکھتے ہیں جی بخار بڑھ رہا ہے. میں اکثر اس کلاس میں ہوتا ہوں، مجھے اکثر کلاس میں کے پاس اس کو کبھی کام پہ یا ریٹاس وغیرہ ہوتا ہوں تو کال آتی ہے، بیگم کہتی ہے کہ وہ روحان اور عائزہ میں کسی کی بھی بات ہوتی ہے، کبھی طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی. آپ پلیز سہیل بھائی کو فون کر کے بولیں ایک بکرا قربان کر دیں. اب وہ دعا بھی ہم کر چکے ہوتے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہوتے ہیں، دوائی بھی کھلا رہے ہوتے ہیں، ڈاکٹر بھی کنسلٹ ہو رہا ہوتا ہے، پھر کہتی بھی بکرا قربان کروائیں. بکرا کٹے گا، اس کا گوشت بنے گا، اس کو پکائیں گے، غریب کو کھلائیں گے، غریب دعا دے گا. یہ کیا ہے؟ ورچوس ڈیڈس ہیں. تو پھر دعا بھی ہے اور اچھے اعمال بھی ہیں. یہ فیوچر بدل سکتے ہیں. پھر بیماری ٹالنی، مصیبت ٹالنی، یہ طریقہ کار ہے. تو کسی بھی کوئی بیماری یا مصیبت آتی ہے تو ہم کہتے ہیں صدقہ دو. صدقہ کیا ہے؟ تو صدقہ کے ساتھ دعا بھی ہے. تو دعا بھی ہو اور اچھے اعمال بھی ہوں، یہ فیوچر بدل سکتے ہیں. تو آج اگر مصیبت ہے یا بدبختی ہے یا کوئی حالات کو مصیبت، اس کو چینج کر سکتے ہیں. یہ دو چیزیں. ہاں یہ نہیں آپ دعا کریں یا اللہ پاک میں مردوں میں کیوں پیدا ہوا، مجھے فیمنسٹ بننا تھا، مجھے عورت بنا دے، ایسا نہیں ہو سکتا سر. تو آپ اپنا گزرا ہوا کل نہیں بدل سکتے، آپ آنے والا کل بدل سکتے ہیں. اب میں اس ٹاپک کو بالکل ریپ اپ کرتے ہوئے اس کا میکینزم بنا رہا ہوں. پلیز اس بات کو واپس ریوائنڈ کر کے بھی سن لینا تاکہ آپ اس چیز کو پکا کنیکٹ کر دیں اور دوبارہ کبھی آپ کو ٹاپک کنفیوز نہ کریں. 8 اکتوبر 2020 کو آپ لوگ ایگزام دینے جا رہے ہیں. یہ ہے پری ڈیسٹائنڈ بائی برٹش کاؤنسل. غور سے سننا، میں آپ کے ایگزام سے کنیکٹ کر رہا ہوں. پرسوں 8 اکتوبر ہے، آپ ایگزام دینے جائیں گے. اسلامیت کا ایگزام ہوگا، پھر جغرافی کا بھی ایگزام ہوگا. مجھے نہیں پتا پہلے کون سا ہے، میرے خیال سے اسلامیت پہلے. تو دس از پری ڈیسٹائنڈ. آپ لوگ جب ایگزام دینے جائیں گے، آپ فلانے بینکوٹ میں، وہ فلانے بینکوٹ میں، وہ جو ہے وہ مدینہ ٹاور، مدینہ پتہ نہیں کیا ہے، وہاں جائے گا، وہ والی ٹاور جائے گا، فلانی جگہ. یہ ہے پری ڈیسائڈ، یعنی پری ڈیسائیڈڈ بائی برٹش کاؤنسل. جب آپ پیپر دینے پہنچیں گے تو آپ فرسٹ فلور پہ، فلانا سیکنڈ فلور پہ، وہ گراؤنڈ فلور پہ، وہ بیسمنٹ پہ، اور وہ باہر تمبو پہ بیٹھے گا. یہ پری ڈیسائیڈ بائی، یہ پری ڈیسائیڈڈ بائی، ڈیسائیڈ نہیں بولتا، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. جب ایگزام ہال میں آئیں گے آپ آدھے گھنٹے پہلے آئیں گے، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. آپ ماسک پہن کے آئیں گے، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. اسٹیٹمنٹ آف انٹری اور آئی ڈی کارڈ کے بغیر نہیں آ سکتے، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. آپ جب اندر آئیں گے روم میں، آپ کی سیٹ یہ ہے، ان کی سیٹ یہ ہے، ان کی سیٹ یہ ہے، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. آپ جب بیٹھیں گے آپ خاموش بیٹھیں گے، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. آپ کے سامنے پیپر جو آئے گا وائٹ کلر ہوگا، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. اس میں 5 کوسچنز ہوں گے، پری ڈیسائیڈڈ. 5 میں سے آپ کو 4 کرنے ہوں گے، پری ڈیسائیڈ. اللہ کرے آپ کو سارے کے سارے آتے ہوں. اٹ از obviously coming from Allah یا based on your حرکتیں. اس میں آپ کا جب ایگزام پیپر آئے گا آپ کے سامنے، اس میں آپ کو ایک چوائس ملے گی اور آپ کو 2 کمپلسری کوسچن کرنے ہیں، پری ڈیسائیڈڈ بائی برٹش کاؤنسل. اب آپ کو یہ ہر کام کرنے کے لیے ملیں گے 90 منٹس، پری ڈیسائیڈ بائی برٹش کاؤنسل. اس کے بعد گھنٹی بجے گی یا پھر اناؤنسمنٹ ہوگی، کینڈیڈیٹس یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. جیسے ہی وہ 90 منٹ آئیں گے، ان 90 منٹس میں کیا ہوگا؟ آپ کی حرکت. آپ چاہیں سارے آنسرز لکھ کے آ جائیں، آپ چاہیں سارے آنسرز چھوڑ کے آ جائیں، آپ چاہیں سارے پارٹ اے کر لیں اور سارے پارٹ بی چھوڑ دیں، آپ چاہیں سارے پارٹ بی کر لیں، سارے پارٹ اے چھوڑ دیں. آپ چاہیں تو اٹھ کے ایگزام ہال سے بھاگ جائیں، آپ چاہیں تو اٹھ کے پیپر منہ پہ ماریں کے تمہارے چاچے نے بنائے پیپر، آپ چاہیں تو وہ پیپر پھاڑ کے کھا جائیں. آپ کی حرکتیں. اب جو 90 منٹ میں تم حرکتیں کرو گے، اس پہ ڈیسائیڈ ہوگا تمہارا قدر، اس پہ ڈیسائیڈ ہوگا تمہارا کل، اس پہ ڈیسائیڈ ہوگا تمہارا گریڈ. کچھ ہو چکا، ایگزام کی ڈیٹ سیٹ، کوسچن پیپر سیٹ. کچھ ہونے والا ہے،
اے گریڈ یا یو گریڈ، بیچ میں ہے آپ کی 90 منٹ کی حرکتیں. تو یوں سمجھو نا، تم پاکستان میں پیدا ہوگے، تم مردوں میں عورتوں میں پیدا ہوگے، تمہارے والدین یہ ہوں گے، تمہاری زندگی میں آزمائشیں ہوں گی، خوشحالیاں بدحالیاں ہوں گی، امیری غریبی ہوگی، بیماری سکونی ہوگی. یہ ہے پری ڈیسٹائنڈ بائی اللہ، پری ڈیسٹائنڈ بائی اللہ. اب آپ کے سامنے امتحان آئیں گے، ڈیلی ایگزام آئے گا، فجر ظہر عصر مغرب عشاء، آپ پڑھیں نہ پڑھیں آپ کی حرکتیں. اینول ایگزام آئے گا فاسٹنگ کا، 30 روزے رکھنے، آپ رکھیں نہ رکھیں آپ کی حرکتیں. آپ کے لائف ٹائم ایگزام ہے حج کا، آپ کریں نہ کریں آپ کی حرکتیں. پھر کبھی اللہ آزمائیں گے غربت سے، کبھی اللہ آزمائیں گے دولت سے، کبھی اللہ آزمائیں گے مجبوری سے، مفلسی سے اور مظلومیت سے، کبھی اللہ آزمائیں گے طاقت سے، کبھی اللہ آزمائیں گے پیرنٹس دے کے، کبھی اللہ آزمائیں گے پیرنٹس دے کے، کبھی اللہ اولاد دے کے آزمائیں گے، کبھی اولاد چھین کے آزمائیں گے، کبھی اولاد نہ دے کے آزمائیں گے، کبھی اولاد دے کے نافرمانی اور اولاد سے آزمائیں گے. اس پہ آپ کیا کریں گے؟ آپ کی حرکتیں. اب کبھی ابو امی جو بہت محبت دیں گے، کبھی ابو امی بہت سختی کریں گے، کبھی ابو ویکیشنز پہ لے جائیں گے، کبھی کہیں گے چلو یو آر گراؤنڈیڈ. اس پہ آپ کیا کریں گے؟ آپ کی حرکتیں. تو اللہ نے آزمائش بھیجنی ہے، کبھی طاقت، کبھی کمزوری، کبھی اپوزٹ جینڈر ہے، کبھی آپ نگاہیں جھکائیں گے، کبھی آپ جو ہے بدتمیزانہ حرکتیں کر جائیں گے، کبھی آپ دوستوں میں پیاری بات کریں گے، کبھی آپ لغو باتیں کرنے لگ جائیں گے. تو یہ جو آپ کر رہے ہیں یہ آپ کی حرکتیں ہیں. تو کچھ ہو چکا فیصلے سرکمسٹانسز کے، کچھ ہونے کو ہے جنت جہنم اور عالم برزخ میں آپ کا کیا ہوا اس کے فیصلے، بیچ میں آپ کی حرکتیں. تو اگر آپ یہ 3 باتیں یاد رکھیں گے، کچھ ہو چکا پری ڈیسٹائنڈ ہے، کچھ ہونے کو ہے پوسٹ ڈگری ڈیوائن ڈگری ہے، بیچ میں آپ کی حرکتیں. اب ایز یو سو شل یو ریپ، جو تم اس کائنات میں کر رہے ہو، جو تم اس وقت کر رہے ہو، اس پہ تمہارا آنے والا کل فیصلہ ہوگا. اب کوئی جنت جائے گا نا، اللہ نے بھلے کروڑوں سال پہلے لکھ دیا ہو، کوئی جنت جائے گا اس میں لکھنے کو فوکس نہیں کریں، یہ فوکس کریں جنت جائے گا کیوں؟ اپنے کیے کی وجہ سے. اللہ نے اگر لکھ دیا اس وقت عالم ارواح والے ٹائم پہ کہ یہ لوگ جہنمی ہیں، تو اس میں اللہ کے لکھنے کا کوئی قصور نہیں ہے. اللہ تو فیوچر جانتے تھے نا، اللہ جانتے تھے کہ حرکتیں نیچے ہی کرے گا، حرکتیں ہی کرے گا. تو جو جہنم جائے گا اس کا قصوروار وہ ہے، اس کے قصوروار اللہ نہیں ہے. اللہ جانتے ہیں، کرواتے نہیں ہیں. اللہ جو کرواتے ہیں وہ کیا ہے؟ حالات، اور حالات کے بعد حرکتوں پہ فیصلے. حرکتیں بندہ خود کرتا ہے. تو فری ول کے کانسیپٹ کو مت چھیڑنا، وہ 100,000% تمہاری 100,000% فری ول ہے، پیورلی فری ول ہے، اس میں کوئی انفلوئنس شامل نہیں ہے. اللہ کی نالج بھی آپ کے ڈیسیجنز کو انفلوئنس نہیں کرتی ہے. پارٹ بی اس کا پڑھ لیجئے گا. پارٹ بی میں لکھا ہے جس سے ہمیں اپنی سپریورٹی کی یاد آتی ہے، اللہ کی سپریم ول اور پاور پہ ایمان بڑھتا ہے. پھر ایک موٹیویشن ملتی ہے کہ جب ہمارا آنے والا کل ہماری حرکتوں پہ ڈیپینڈ ہے تو ہمیں نیکیوں کی انکریجمنٹ ملتی ہے کہ وی شوڈ ڈو نیکیاں. لیکن مجھے بلیو ان ڈیوائن ڈگری میں آپ سارے پوائنٹس پڑھ لیجیے گا، آپ کے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم ایموشن فری ول کی وجہ سے خاص ہیں. پھر اس میں ہمیں رائچیس ڈیڈز کی موٹیویشن مل رہی ہے، اللہ سے ہر سرکمسٹانس میں کنیکٹ ہوتے ہیں. تکلیف آتی ہے تو اللہ سے بات کرتے ہیں، خوشی ہوتی ہے تو اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے اللہ کے لیے صبر کرتے ہیں. اور مجھے جو اس میں 2 بہت خاص پوائنٹس لگتے ہیں جو کہ آپ کوشش کریں میرے ساتھ ہی سمجھ لیں، وہ یہ کہ اٹ کریٹس پیشنس ان ایڈورسٹی اینڈ گریٹفلنس ان پراسپیرٹی. بلیو ان لاسٹ ڈے میں آپ سے یہ بات کر رہا تھا. یہ بڑی زبردست قسم کی ایک موٹیویشن اور بڑا زبردست قسم کا ایک فیکٹر ہے. اسلام کے بڑے اللہ کے احسانات ہم پہ، ان میں سے ایک احسان ہے. انسان کی زندگی میں ضروری تو نہیں ہر وقت بہت اچھا ٹائم چل رہا ہو، بدترین سچویشنز بھی آ سکتی ہیں. اب میں بار بار اسی ویسے میں بات کرتا ہوں. تو میری موسٹ ریسنٹ ایگزامپلس میں وہ عسکری فوج میں رہتی ہے ہماری کوئی اسٹوڈنٹ ہے. تو I heard that کہ 6 months before her father died and 3 days back her mother died. کتنی تکلیف میں ہوگی، کتنی تکلیف میں ہوگی. اب اس تکلیف میں اس کو اسلام نے ایک موٹیویشن دی کہ دیکھو دس از ایڈورسٹی، دس از اے ٹف ٹائم، دس از یور ٹرائل. تمہاری زندگی کے پچھلے 17 سال اللہ نے تمہیں امی ابو دے کے آزمائے. اللہ دیکھنا چاہتے تھے کہ تم اس میں کیا کرتی ہو. اب اللہ پاک نے تم سے تمہارے امی ابو لے لیے، امی ابو لے کے آزمائے. تو کبھی اللہ عنایت کر کے آزمائیں گے، کبھی چھین کے. آج اللہ نے آپ کو جو ہے وہ شہرت دی، کل اللہ شہرت چھین سکتے ہیں. آج صحت دی، کل اللہ بیماری دے سکتے ہیں. اب ہم اچھے خاصے چل رہے تھے، اچانک سے ہمیں ڈائبٹیز ہو گئی، ہم پریشان ہو گئے. میں کہا کب تو پہلے تو کچھ بھی سوچے بغیر کھا لیتے تھے، اب تو ہر چیز میں جو ہے وہ کیلری کاؤنٹ بھی ہوگا، اس میں جو ہے وہ ساتھ میں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس میں میٹھا ہے کہ نہیں ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہ بہت ساری کیلری انٹیک کے ساتھ ایک ساتھ نہیں کرنی، ورنہ شوگر لیول شوٹ کر جائے گا. تو اللہ پاک جب بھی کوئی چیز چھینتے ہیں نا، بندے کو یاد ہے وہ ڈیوائن ڈگری کا سین آن ہے. اور وہ سین یہ ہے کہ رب یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس بدحالی میں باغی ہو جاتا ہوں یا میں صبر کرتا ہوں. کیونکہ ان لوگوں اللہ صبر والے کے ساتھ.
پھر یہ ہوگا، زندگی گزرنے لگے گی، یہی بچی ہے پیاری سی، اللہ اس کو بہت خوش رکھے، جو بھی ہے، مجھے زہا نام ہے غالباً اس کا، اللہ اس کو بہت دے، اللہ اس کو بہت عنایت کرے، انشاءاللہ within few years, within a decade she'll be set انشاءاللہ. اس کی زندگی بڑی امن والی ہو جائے گی، اس کی انشاءاللہ زندگی میں بہت جو ہے وہ پڑھائی کرے گی، ترقی کرے گی، شہرت ملے گی، دنیا میں نام کرے گی. اور اب تو اسٹرانگ خواتین کی اور ضرورت ہے معاشرے میں، ہو سکتا ہے یہ سخت حالات اس کو اور اسٹرانگر وومن بنا دے اور وہ سوسائٹی میں اور زیادہ خدمات دے سکے. اس کے بعد امید ہے اس کو نیک شوہر ملے، امید ہے اس کو نیک اولاد ملے. اولاد کی خوشی کے بعد انسان کو بڑے بڑے غم بھول جاتے ہیں. تو جب اس کے ساتھ یہ معاملات ہوں گے انشاءاللہ within a decade، تو اللہ پاک جو ہے اس کو خوشیوں سے آزمائیں گے. اور دیکھنا چاہیے کہ اب پہلے تو بہت تکلیف والے ٹائم پہ روتی تھی، ہم سے بات کرتی تھی، اب خوشی میں کیا ہو رہا ہے، بھنگڑے رکھ رہے ہیں، ناچ گانے ہو رہے ہیں، یہ ہم ہی سے بات ہو رہی. تو اللہ کو چھین گیا. یہی بڑی امیزنگ ہوپ ہے، یہ ٹاپک ہوپ ہے. میرے رب نے مجھے کچھ دیا، میں پہلے ہی سمجھوں کہ یار جو بھی دیا، آئی فون تھا، آئی پیڈ تھا، گاڑی تھی، فراری تھی، جو بھی دیا، سب سے پہلے دیکھنا ہے اوہو دس از ڈگری گوئنگ آن، اللہ از آزمائنگ می، اللہ از ٹیسٹنگ می، اللہ وانٹس ٹو سی کہ میں اس پہ کرتا کیا، میری حرکتیں جج ہوں گی، اب میری حرکتیں جج ہوں گی. whether I'm going to say اللهم لك الحمد ولك الشكر or I'm going to brag. If I'll brag, if I'll be arrogant, obviously that is going to bring something devastating, something destructive in my life in future. اور کبھی اللہ نے کوئی چیز چھین لی، اب بہت مشکل ہوتا ہے صبر کرنا. But you have to have a reason to do صبر, and that reason is that کہ رب نے کچھ چھین کے چھینا ہے اس لیے کہ آزمانے، اسی کی تمہیں جج کر لیں، اسی کی تمہاری حرکتیں دیکھیں. اور دوسرا یہ کہ اس ٹاپک میں ایک ہوپ رہتی، اور وہ ہوپ یہ کہ یہ رب کی طرف سے ایک ایگزام ہی ہے اور بڑا مختصر سا ہے، دنیا کا معاملہ بڑا چھوٹا سا ہے. اور یہ ایگزام میں اگر میری حرکتیں پراپر رہیں تو میرا گریڈ اگر اے اسٹار جنت آ گیا نا، تو پھر صرف سہولتیں ہی سہولتیں ہیں، پھر زندگی میں امن ہی امن ہے. تو یہ جو ٹاپک ہے نا، یہ ہوپلیسنس کو پورا کا پورا وینش اور اومٹ کرتا ہے، اور یہ ایک امید لاتا ہے. تو جب تم اس بات کو یاد رکھو نا کہ یہ اللہ پاک کوئی چیز چھین کے آزماتے ہیں، تمہاری سارا جہان لٹ جائے نا، تب بھی تم نہیں ہارو گے. تم سمجھ جاؤ گے کہ دو باتیں، ایک یہ امتحان ہے، دوسرا اگر میں اس کو صبر سے گزار گیا تو آگے امید ہی امید ہے، کامیابی ہی کامیابی ہے، آرام ہی آرام. تو یہ ٹاپک امید بھی دلاتا ہے، صبر کرنے کی موٹیویشن بھی دیتا ہے. اور جب بندہ آپے سے باہر نکلنے لگے، کبھی کہتے ہیں نا بندہ آسمان پہ بہت ہی کو اڑنے لگ گیا ہے، تو پھر یہی ٹاپک بندے کو جو ہے وہ پھر اللہ کی شکر گزاری پہ قائل کرتا ہے ایز کمپیئر ٹو بیکم arrogant or to brag about something. تو مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. اس دن آپ لوگ کے ساتھ جو ہے بہت جلدی سے الوداع ہوئی تھی، اسپیشلی جو اکتوبر نومبر میں میرے ساتھ پڑھ رہے تھے. میں ہر زندگی کی جس بھی موڑ پہ پہنچوں گا، جب سے میری اولاد پیدا ہوئی ہے تب سے جو ہے مجھے اپنے اسٹوڈنٹ سے اور زیادہ جو ہے وہ تعلق اور وابستگی ہو گئی ہے. کیونکہ ناؤ پریویسلی obviously when I was not married تو میں تھوڑا سا بچوں سے روڈ وغیرہ زیادہ ہو جایا کرتا تھا، لیکن اب کوشش یہ رہتی ہے کہ ظاہر ہے اب اپنی اولاد ہے تو میں آپ کو دیکھتا ہوں، ظاہر ہے آپ بھی کسی کی اولاد ہے، اور بچے تو بچے ہوتے ہیں، بچے تو بڑے سویٹ ہوتے ہیں، بچے تو بڑے کوئٹ ہوتے ہیں، کیوٹ کہہ لیں کوئٹ ہوتے ہیں، بچے تو اپنی جان ہوتے ہیں. تو پھر مجھے آپ اپنی اولاد جیسے لگتے ہیں، اور جب میں اپنی اولاد کے لیے ہمیشہ تمنا اور امید کرتا ہوں کہ میری اولاد کامیاب ہو، میری اولاد خوش رہے، میری اولاد کو کوئی تکلیف نہ ہو. یقین جانیے کہ میرے لیے آپ لوگ سب کے لیے بھی یہ آزمائش ہے. کل ٹیچرز ڈے تھا، میں نیچے گیا، دو اسٹوڈنٹس مل گئے، بڑے خوش سے بات کر رہے تھے. ان میں سے ایک اسٹوڈنٹ تھا غالباً جو ہے وہ اس نے میرے ساتھ کچھ مجھے کوئی تکلیف دی ہوگی اس زمانے میں، 7-8 سال ہو گئے اس کو پڑھے مجھ سے. جب میں نے فنش ٹاکنگ میں نے کہا میں جا رہا ہوں، روحان کو میں ٹہلا رہا تھا، تو پھر اس بچے نے مجھے کونے پہ آ کے بہت قریب سے اس نے بولا کہ سر وہ میں نے آپ کے لیے بڑی سخت زبان وغیرہ استعمال کی ہے اور میں نے بدتمیزی کی ہیں، سر آپ معاف کر دیجیے گا. تو آئی سیڈ دیٹ دس اسٹیٹمنٹ، میں نے کہا سر میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو پہلے ہی معاف کیا ہوا، میری اولاد مجھے تکلیف دے گی تو میں نے معاف کیا ہوا اس کو، تو میں نے آپ کو بھی معاف کیا ہوا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں معافی ہو نہ ہو تو پہلے تو میرا بھی یہ کہیں میں نے آپ کو تکلیف نہ پہنچائی ہو، وہ تو میں معافیاں پہلے ہی مانگ چکا آپ سے اس پہ. لیکن یہ کہ میں آپ کو اس پوری صورت میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ میرے یہاں پر جو جذبات ہیں وہ آپ کے لیے اولاد جیسے ہیں، اور میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو رہوں گا. مجھے آپ کے نام نہیں معلوم ہے سب کے، اور مجھے آپ کے چہرے میجورٹی کی یاد ہے، اور کووڈ کی وجہ سے بہت سارے چہروں کے چہرے میں دیکھ نہیں سکا، لیکن بس میں آپ کو دعا میں ہمیشہ یاد رکھوں گا. اور میں ہر زندگی کے موڑ پہ یہ تمنا کروں گا کہ جب آپ کو میری یاد آئے گی تو آپ مجھے نیک الفاظ کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اور امید ہے کہ ہو سکتا ہے تقدیر ہمیں دوبارہ کہیں ملا دے، اور جب ملا دے تو ہم ایک دوسرے کو دیکھ کے خوشی کی ہی باعث بنے، ایک بھائی چارگی کا یا ہمارا دینی جو تعلق اللہ نے بنایا اس کا ہی باعث بنے، اور ہم ایک دوسرے کی وجہ سے ایک دوسرے کے لیے جو ہے وہ اطمینان کا، سبب کا، پراسپیرٹی کا ریزن بنے.
اور امید ہے کہ آپ نے جو کچھ مجھ سے سیکھا آپ کو یاد رہے گا. میں نے جو باتیں نبی کی اور اللہ کے دین سے, اللہ کی ذات سے, صحابہ سے, ائمہ سے سیکھی تھی, آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. حق تو ادا نہیں کر سکتے آپ ان کا, لیکن بس کوشش یہ ہے کہ اللہ اس کو قبول کریں, جزائے خیر دیں مجھے بولنے کی اور آپ کو سمجھانے کی اور آپ کو سننے کی, سمجھنے کی اور ایبزارب کرنے کی. اور اللہ ہم سب کو ان تمام باتوں پہ جو ہے عمل کی بھی توفیق دیں. So I just feel terrible that I cannot say goodbye to all of you by meeting you guys and by having a face-to-face conversation, because that's a very different goodbye this year. اور ہر سال ہم اپنے پرمون والا میں پروگرام ہوتا تھا, بچے آتے تھے, وہ آٹوگراف ہو رہا ہے, بات ہو رہی ہے, تھینک یو سر ہو رہا ہے, آخری یادگار تصویر ہو رہی ہے, تو وہ سب تو نہیں ہو سکا. لیکن جب زندگی میں کبھی چلتے پھرتے ملاقات ہوگی تو بس ایسے ہی ہے. فی الحال بس بحث یہی ہے کہ ہم فیس ٹو فیس تو اس گڈ بائی کو نہیں کر پا رہے اور یہ الوداع پراپر نہیں ہو پا رہا, لیکن ہم اس کو دعاؤں کے ساتھ ختم کرتے ہیں. تو میری دلی دعا رہے گی کہ آپ میرے کاکی کاکیاں ہوں اور آپ میری اولاد جیسے میرے بچے بچیاں ہوں. تو اللہ آپ لوگ کو بہت خوش رکھیں, آپ لوگ اللہ آپ لوگ کو جو ہے بہت بہت امیزنگ قسم کے نصیبوں سے نوازیں. اور اگر تکلیف آئے تو آپ کو صبر کی توفیق دیں, اگر خوشیاں اور خوشحالی آئے تو آپ کو جو اللہ پاک جو ہے وہ شکر گزاری کی توفیق دیں, اور آپ کو ہر طرح کی جو ہے منزل اور آزمائش سے اللہ پاک نکالیں, وہ دنیا کی ہو, وہ قبر کی ہو یا آخرت کی ہو. اور یہ مت بھولیے گا کہ میں ہمیشہ آپ کے پیرنٹس کو لے کے بڑا جو ہے کنسرن رہتا ہوں, اور اللہ آپ کے والدین کو لمبی عمر اور صحت دے اور ہر منزل پہ ان کو کامیابی اور ترقی دے. اور میرے سے زیادہ آپ کی دعائیں ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں, تو آپ ان کو ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اور پلیز اپنی زندگی میں اللہ کو دھوکہ نہ دیں, اللہ کے رسول کو دھوکہ نہ دیں, اللہ کے دین کو دھوکہ نہ دیں. اور ساتھ ہی ساتھ کبھی دھوکہ والدین ڈیزرو کرتے ہی نہیں ہیں, وہ کیسے ہیں وہ ان کا مسئلہ ہے. آپ نے ان کے ساتھ بہترین سلوک رکھنا ہے, کیونکہ یہ آپ کا مسئلہ ہے اور یہ پہ آپ سے ہی سوال ہوگا. نمازیں مت چھوڑیں, سنت کو مت چھوڑیں, کہیں نہ کہیں کوشش کرتے رہیں, ٹوٹی پھوٹی جو ہے وہ کوشش کرتے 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 انسان صحیح راہ پہ آ ہی جاتا ہے. اور بار بار ہر موقع پہ دعا کریں. تو میرے پاس ہم نے ایک کوشچن آیا اور وہ کوئی مینٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ تھا, اور اس میں بڑی مشکل سچویشنز تھیں, اور اس کے آگے فل ان دا بلینکس موجود تھے, اور وہ کوشچن میرے سامنے مجھے بھائی سے مجھے شیئر کیا, اور میں پڑھ رہا ہوں, اس میں بڑی مشکل سچویشنز آ رہی ہیں. اینڈ یو نو واٹ, میں نے جب اس کوشچن کو دیکھا اور بلینکس کو فل کیا, موسٹ آف بلینکس میں میرا آنسر کیا تھا, یہ ہوگا تو کیا کروں گا دعا, یہ ہوگا تو کیا کروں گا دعا, یہ ہوگا تو کیا کروں گا دعا. امید ہے, دعا اتنی پیاری امید ہے, زندگی گزارنے کا معاملہ ہے, تو بس دعا کرتے رہیں. ایون پریئر کین آلٹر یور ڈیسٹینیز, کین آلٹر مائی ڈیسٹینی. اور پلیز جب بھی دعا کریں تو میرے بچوں کے لیے ضرور دعا کیا کریں, میری وائف کے لیے دعا کیا کریں, میرے والدین کی لمبی صحت عمر کے لیے دعا کیا کریں, اور میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا. یہ وہ احسان رہے گا جو ہم دوسرے کے لیے کریں گے. ہمارا آپس میں بھائی بھائی کا اور بھائی بہن کا تعلق ہے, تو میں آپ کے لیے دعا کروں گا, آپ میرے لیے دعا کریں. اپنا خوب خیال رکھیں, اپنے والدین کی خوب خدمت کریں, اور اسلام کی خدمت کے کہیں بھی موقع نہ چھوڑیں. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.